अस्सलाम वालेकुम। यस्मीन आडियो नॉवेल्स में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। हर बार की तरह इस बार भी हम आपके एक नई नॉवल के साथ आए हैं जिसका नाम है बहतावर, जो साइमा महबूब इलाही का लिखा हुआ है। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। तो चलते हैं अपने नावल की जानिब। बहतावर। इस घर को पहली मर्तबा देखने पर ये एक आम सा तासुर पैदा होता था, क्योंकि वाकई इसमें कोई खास बात नहीं थी। बज़ाहिर आम सा मकान था, जैसे कि अक्सर देहातों में होते हैं। दीमक लगा लकड़ी का बदरंग दरवाज़ा था, जिस पर सदियों पहले सब्ज पेंट किया गया था, जो अब अपना रंग खो चुका था, और जो कसर रह गई थी वो जगह जगह पड़ने वाली छोटी मोटी सुराहों और दरारों ने पूरी कर दी थी। दरवाजे के बीचों बीच एक खटका सा लगा था, जैसे बाहर से घुमाने पर दरवाज़ा खुद ब खुद खुल जाता है, गोया हर आने वाले को खुशामदीद कहा जा रहा हो। घर के अंदर दाखिल होने पर मिट्टी की सूंधी सूंधी खुशबू सबसे पहले इस्तकबाल करती। दरवाजे के सामने ड्योरी थी, जहाँ मुर्गियों का डरबा बड़ा हुआ था। मुख्तसर सी ड्योरी क्रॉस करने के बाद सहन आता है। वसी और गुरीज सहन की हमवार ज़मीन पर हिमावत छिड़काव करके झाड़ू लगाती होती। सहन में दाखिल होने पर सबसे पहले नज़र नीम के 3 दरख्त पर पड़ती, जो एक तार की सूरत में लगे हुए थे। इन दरख्तों के नीचे 4 चारपाइयाँ बिछी हुई थी, जिन पर बैठी बीबी जान मुख्तलिफ कामों में मसरूफ़ नजर आती। कभी कपड़े उधेड़ती या मरम्मत करती, कभी छोटे बड़े स्वेटर्स और मोज़े बुनती, और कभी दाल चावल साफ़ करती। वही हर वक्त मसरूफ़ रहती। दोपहर के वक्त बच्चियाँ सपारा पढ़ने आती तो उन्हें भी यही बिठाया जाता। सादा कपड़ों में मबलूस सफ़ेद दुपट्टे के हाले में परनूर चेहरे वाली बीबी जान को देखकर अकीदत और एहतराम का एहसास होता। इनके मिजाज में सख्ती और नरमी का इम्तजाज पाया जाता। मोहब्बत करने पर आती तो जान लुटा देती। हर किसी की शरीक के गम, गाँव की किसी भी औरत का मसला इनका अपना मसला होता। सबकी मदद को हिम्मत वक्त तैयार रहती। गाँव वालों की नज़र में इनकी शख्सियत ऐसी भी थी जो गलत ना हो सकती थी। इनके मजाजी हुदा मौलवी साहब की तरह असूलों में सख्त, गलत बात न बर्दाश्त करने वाली। कोई ऐसी बात जो इनके नज़दीक ठीक ना हो, वो इसकी मुखालफत में डट जाती। फिर दुनिया की कोई ताकत इन्हें अपने मौक़िफ़ से हटा ना सकती थी। अगर इनके ख़याल में कोई बात ठीक हो तो वो हर सूरत इसकी तायद करती। इसकी एक मिसाल गाँव में लड़कियों का प्राइमरी स्कूल था। इस जगह मेहमान ख़वातीन को मुक्ताया जाता, जिनका आना जाना सारा दिन जारी रहता था। सहन के मशरक़ी हिस्से के कोने में एक हैंड पंप लगा हुआ था। इसके साथ थोड़े से हिस्से को सीमेंट का लेप करके पक्का किया गया था। जिस जगह खासी करामत थी, यहाँ कपड़े धोए जाते थे, बर्तनों को चमकाया जाता था, और बच्चों के नहाने के लिए भी यही जगह काम आती थी। हैंड पंप के साथ एक कुआं था। इसे कुआं कहना शायद कुएं को पसंद ना आए, क्योंकि थोड़ी सी लेकिन गहरी जगह खोदकर इसे अंदर से पक्का कर दिया गया था। ये दानिशमंदाना काम बीबी जान के ससुर मरहूम ने किया था। पानी की कमी के दिन इस कुएं की अहमियत 50 गुना बढ़ गई। गांव के कई घरों की लड़कियां बाल्टी वगैरह यहीं से भर कर ले जाती। इसके साथ गुसलखाना था। दूसरी तरफ बैठक थी, जिसका एक दरवाज़ा अंदर कमरे की तरफ और दूसरा गली की तरफ खुलता। बैठक में सारा दिन मेहमान मौजूद होते। ये बैठक हिजरे का काम भी करती। दूर दराज से आने वाले मुसाफिर मर्द मस्जिद के अलावा यहाँ भी क़याम करते। इनके खाने पीने की जिम्मेदारी आगा जी ने अपने ज़िम्मे ली हुई थी। आगा जी मस्जिद के इमाम और बीबी जान के मजाजी खुदा हैं। इनका तर्ज ज़िंदगी 1400 साल पहले के मुसलमानों के तर्ज ज़िंदगी का परतो था, और मकसद हयात भी वही था। नहायत मुत्की और परहेजगार थे। माथे पर चमकता मेहराब इन्हें दूसरों से मुमताज़ करता। ज़िंदगी में एक मरतबा बैतुल्ला की ज़ियारत इनकी अवलीन ख्वाहिश थी। मेहमान नवाज थे, इसीलिए हर वक्त इनकी बैठक में मेहमानों की आमदोरफ़त जारी रहती। इस महंगाई के दौर में जब लोग अपनी ज़ाती ज़िम्मेदारियों से तंग थे, लेकिन वो जहाँ तक मुमकिन होता वो लोगों की अखलाकी और माली मदद फरमाते थे। हर हाल में खुश और किस्मत पर शाकिर। थोड़ी सी ज़मीन थी जो करम देन को ठेके पर दी हुई थी। इसी आमदनी से गुजर बसर होता। औलाद की बेहतरीन तालीम और तरबियत इनकी आरज़ू थी, और बीबी जान ये जिम्मेदारी अहसन तरीके से पूरी कर रही थी। वो इस तरफ से बेफिक्र थे। बेटे दोनों गांव के मिडल स्कूल में ज़रे तालीम थे। बचपन में ही हिफ्ज़ कर चुके थे। दिनवी तालीम स्कूल से और दीनी तालीम घर पर माँ बाप से हासिल करते। यही वजह है कि गांव के दूसरे बच्चों की निस्बत सुलझे हुए और शाइस्ता इतवार थे। हैंड पंप की मुहालबत से मतजानी मगरबी हिस्से में 2 कमरे थे, जो मकीनों के ज़रिए इस्तेमाल थे। इन कमरे के दाईं तरफ दीवार के साथ एक 90 डिग्री ज़वाया की दीवार बनाई गई थी। इसे एक साइड से खुला छोड़ा गया था। इसके अंदर एक चूल्हा, एक चौकी, चंद बर्तन और मसालों के डब्बे रख कर इसे बावर्ची खाने का दर्जा दे दिया गया। इसमें हिमा वक्त
एक हस्ती मसरूफ़ नज़र आती। वैसे तो वो पूरे घर में ही मसरूफ़ रहती, लेकिन दिन का बेशतर हिस्सा वो इधर ही गुजारती थी। आगा जी की मेहमान नवाजी की बदौलत और जिस कहानी को सुनाने के लिए तारुफ करवाया जा रहा था, इन्हीं की है। ये आगा जी की इकलौती दहतर और पहलू की औलाद हैं। इनका वजूद इस घर में खजाने की हैसियत रखता है, जिसकी निगरान बीबी जान की नज़रें हर वक्त करती हैं। इनका नाम बहतावर है और प्यार से बहतावर ही कहा जाता है, क्योंकि नाम बिगाड़ना बीबी जान को पसंद नहीं है। गांव के प्राइमरी स्कूल में 5 जमातें पास की थी। अब इनका शुमार गांव की पढ़ी लिखी लड़कियों में होता है। खूबसूरत अल्लाह की देन है। इस मामले में वो वाकई बहतावर है। हुस्न व मासूमियत का हसीन इम्तियाज़ थोड़ी चिड़चिड़ी, थोड़ी शरारती बचपन में ही हालाजात से मनसूब कर दिया गया। जो 8 जमातें पास हैं, इसके बारे में बीबी जान का कहना है कि मर्द की सूरत कौन देखता है, बस मुसलमान हो, 5 वक्त नमाजी हो, हाथ में हुनर होना ज़रूरी है। थोड़े अरसे पहले तक वो भी इनकी बात से मुतफिक थी। शायद आंदा भी मुतफिक ही रहती अगर इसकी ज़िंदगी में अब्दुल्ला ना आया होता। अब्दुल्ला इसकी सहेली नूरी का भाई था, जो शहर से 14 जमातें पास करके आया था। इतना सोना था कि राह चलती लड़कियों के दिल से इसे देखकर धड़कना भूल जाते। बड़ी बुढ़ियाँ बुलाएं लेते न थकती। अब तो गांव के स्कूल में मास्टर लग गया था। चाहता तो शहर में भी नौकरी कर सकता था, लेकिन वो पढ़ लिख कर वापस गाँव आ गया, क्योंकि उसका कहना था, मैंने तालीम इसलिए हासिल की है कि अपने गांव की खिदमत करूं। मेरे गांव का मेरी और मेरी तालीम की ज़रूरत है, वरना शहर में तो मेरे जैसे हज़ारों हैं। तब इसकी ज़ात गांव के लड़कों के लिए मिसाल बन गई। माँ बाप अपने बेटों को इलाही बख्श के बेटे की मिसालें देते। इसकी अहमियत का ये आलम था कि गांव के बुजुर्ग तक इसकी आमद पर जगह छोड़ देते। और अब यही अब्दुल्ला बख्तावर की मासूमियत का असीर हो गया था। इसकी शख्सियत ऐसी थी कि कोई भी लड़की इसे नज़रअंदाज कर देती। बख्तावर भी ज़्यादा देर अपना दामन ना बुझा पाती। अब्दुल्ला की मोहब्बत की आँच इसके दिल तक पहुँच गई। वो दोनों धीरे धीरे इस शाहरा पर चलते जा रहे थे, इस बात से बेखबर कि ये आँच कौन सा जहन्नम सुलगाने वाली है। ये सर्दियों की खुशबूदार सुबह थी। सारे सहन में धूप फैली हुई थी, जो जिस्म की सुरूर आमेज़ गरमाइश बख्श रही थी। 4 दिन तक मुसलसल हल्की हल्की बूंदाबांदी के बाद निकलने वाली धूप ने मौसम के साथ साथ मिजाज में भी खुशगवार तब्दीली पैदा की थी। वरना सुबह बिस्तर से निकलने को तो दिल ही नहीं चाहता था। जैसे तैसे नमाज पढ़कर दोबारा सफाई में घिसने को जी चाहता, लेकिन बीबी जान की ये गोरी इसके इरादों पर पानी फेर देती और वो दिल महसूस करके नाश्ते की तैयारी में लग जाती। आज घर पर कोई न था। आगा जी मस्जिद में थे और ज़ोहर की नमाज के बाद ही उन्होंने घर आना था। रहीम और करीम स्कूल गए हुए थे और बीबी जान चाची मुमताज़ के घर इनकी अयादत को गई हुई थी। इसने खुशगवार अंदाज में आसमान पर नजरें दुराई और खिलखिलाकर हंस पड़ी। दरख्तों पर बैठी चिड़ियों ने हैरत से इसे देखा और फिर से उड़ गईं। हवा से दरख्तों की शाखें चुभने लगीं, गोया इसकी हंसी के जवाब में खिलखिला रही हों, इसकी खुशी पर खुशी हो रही हों। सूखे पत्ते धीरे धीरे शाहों से जुदा होकर इसके कदमों में आकर चरचराने लगे। इसने एक पत्ते को उठाकर हथेली पर रखा। वो थोड़ी देर तक महवियत से इसे तकती रही, फिर फूंक मारकर इसे उड़ा दिया। हवा ने अपने पत्ते को दूर कर दिया। वो पकड़ने को आगे बढ़ी तो वो मजीद दूर हो गया। वो बेएख्तियार दौड़ी तो हुआ ऐसे दीवार पार ले गई। अरे, इसकी बेएख्तियार हंसी में सारा माहौल शरीक हो गया। अब हवा ज़मीन पर पड़े दूसरे पत्ते भी उड़ाने लगी थी, जो अभी अभी शाहों से टूट कर गिरे थे, वरना पहले के टूटे हुए पत्ते तो सुबह की ओस से नम हो गए थे। वो मुस्कुराती नज़रों से हवा में पत्तों का रक्स देख रही थी। आज तो मुर्गियों की कटकट भी बुरी नहीं लग रही थी। चिड़िया दोबारा दरख्तों पर बैठ गई थी और चहचहा रही थीं, गोया वो भी मौसम की लताफत महसूस कर रही हों, या फिर इसकी खुशी की वजह से पूछ रही हों। वो इन्हें कैसे बताती कि आज 7 तारीख है, आज अब्दुल्ला को शहर से वापस आना है, आज वो इसे 1 महीना और 12 दिन बाद देखेगी। वो 15वीं जमात के इम्तहान देने शहर गया हुआ था और कल यानी 6 तारीख को इसका आखिरी पर्चा था। वो वादा करके गया था कि जिस दिन इसका आखिरी पर्चा होगा उससे अगले दिन वो वापस आ जाएगा। ये अरसा बख्तावर ने दिन गिन गिन कर गुजारा था। वो जानती थी कि अब्दुल्ला भी इतना ही बेकरार होगा इसे देखने को। जैसे इम्तिहान खत्म हुआ वो वापसी की राह लेगा। मुझे कहने की ज़रूरत तो नहीं ना कि मेरे लिए दुआ करना, जाते हुए उसने कहा था। वो बेख्तियार नफ़ी में सर हिला गई। वो शरारत से हंस दिया। ज़ाहिर है मुझे मिलने वाली हर कामयाबी तुम्हारी ही तो है। वो एक मरतबा फिर सर हिला गई तो जानदार कह के इसके कानों में गूंजने लगे थे। बख्तावर ने दोनों हाथों में अपना चेहरा छुपा लिया और आज वो आ रहा है। वो दोनों हाथ फैलाकर सर खुशी के आलम में गूंज गई। सब्ज़ आंचल हुआ में फड़फड़ाने लगा। अल्लाह करे पर्चे अच्छे हुए हों। कह रहा था बड़ा मुश्किल इम्तिहान है भी बड़ी जमात का मुश्किल तो होगा।
इसे नई फिक्र ने घेरा। अच्छा ही हुआ होगा, मेहनत भी तो बहुत करता है, इसने खुद को तसल्ली दी। हाय रब्बा, वो यकदम चौंक कर ख्यालों से निकली। सारा काम तो पड़ा हुआ है, बीबी जान ने देख लिया तो खैर नहीं। वो जल्दी से गंदे कपड़ों का ढेर उठा लाई और हैंडपंप के साथ रख दिया। पहले सफाई कर लूँ, फिर हांडी कपड़े कर लूँगी, इसने तरतीबवार काम सोचे। इतने में रहीम और करीम भी आ जाएंगे स्कूल से, इनको घर पर छोड़कर मैं नूरी की तरफ चली जाऊंगी। इसने लाहे अमल तय किया और ज़ोरों शोर से काम करने के साथ साथ गुनगुनाने लगी। बीबी जान की गैर मौजूदगी की वजह से इतनी आज़ादी मिली हुई थी, वरना इन्हें इसका यूं गुनगुनाना पसंद न था। इनका कहना था कि जितनी देर वो गाना गाती है इतनी देर में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम भी लिया जा सकता है। इनकी बात सुनकर वो मुस्कुरा देती। सफाई करके सालन चूल्हे पर चढ़ा दिया और बैठकर कपड़े धोने लगी। ए बहतावर, थोड़ी देर में नूरी कामती कामती अंदर आई, लेकिन इसे इत्मीनान से कपड़े धोता देखकर मुंह बना लिया। तू इधर आराम से कपड़े धो रही है और उधर मेरा वीर बावला हुआ है। बेकरारी से बार बार दरवाजे की तरफ देखता है और फिर मायूस हो जाता है। नूरी ने नाराजगी से बाइक की बेताबी का नक्शा खींचा था, इसे हंसी आ गई। तुझे कह रही हूँ, जवाबन खामोशी से कपड़े धोती बख्तावर को देखकर इसको मसीद गुस्सा आया। इसने जाग लगे हाथों से माथे पर आए बालों को हटाया और धीरे से मुस्कुरा दी। आ गया है, उसने धड़कते दिल को संभाला। जानती थी कि नूरी की बात सुनकर इसका चेहरा रंगीन हो गया होगा, लेकिन फिर भी बज़ाहिर सरसरी अंदाज में पूछा, नहीं अभी वही है, 1000 बार कहा है कि मेरे साथ मजाक ना किया कर। ऐसे कह रही है जैसे तुझे कोई परवाह ही नहीं है, वो जल कर बोली। बख्तावर ने बेअख्तियार फैलने वाली मुस्कुराहट को मुश्किल दबाया। तो क्या भंगड़ा डालना शुरू कर दूँ? वो चेहरे पर बोलेन के तासुरात पैदा करते हुए बोली तो नूरी मजीद तप गई। हाँ हाँ, तू क्यों खुश होगी, तुझे क्या परवाह, वो ही पागल है जो इतनी दूर से आया है। इधर मेरे मामे के घर इतनी रौनक होती है, लेकिन इसका तो दिल उधर अटका हुआ था, इसलिए इम्तिहान खत्म होते ही आ गया। कह रहा था मामे सदीक ने तो बहुत रोका, लेकिन वो नहीं रुका। वो इतना बेकरार है और तुझे कोई फिक्र ही नहीं है, अपने कामों से फुर्सत ही नहीं है। कहती हूँ इसे जा कर के बख्तावर के पास टाइम नहीं है, मेरा दिमाग ना खाए, अपने ही आऊँगी बुलाने। आना होगा तो खुद ही आ जाएगी। सच कहते हैं सियाने, औरत जात का कोई एतबार नहीं। वो गुस्से में सोचे समझे बगैर बोल रही थी, लेकिन जवाब में इसके बेसाहता कह के इसका मजीद मूड खराब कर गई। बख्तावर पर बस न चला तो गुस्से से जूती पाँव में फंसाई, जो आते ही उतार दी थी, और तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ी। ए नूरी, रुक ना, बात तो सुन। बख्तावर सब कुछ छोड़ छाड़ इसके पीछे भाग गई। बख्तावर की आवाज़ सुनकर भी नूरी नहीं रुकी, इसने सहन में उसे जा लिया। क्या हो गया तुझे, मजाक भी नहीं समझती, मैं तुझे तंग कर रही थी। वो नूरी को कंधों से थाम कर वापस मोड़ने लगी, लेकिन नूरी वहीं जमी रही और नाराज नजरों से उसे देखने लगी। तुझे पता है मैं अपने भाई के बारे में एक लफ्ज़ भी नहीं बर्दाश्त कर सकती, और तू? हाय, तो मैंने ऐसा क्या कह दिया, कोई गाली तो नहीं दे दी ना तेरे सोने वीर को, जो तुझे इतना तब चढ़ा है? वो जानती थी कि नूरी अपने भाई के मामले में बहुत हसास है, इसलिए जानबूझकर इसे छेड़ती। नूरी इसके साथ वापस आई। वो चौकी पर बैठकर फिर से कपड़े धोने लगी, जबकि नूरी इसके करीब ही बैठ गई थी। बस मुझे अच्छा नहीं लगा तेरा इस तरह कहना। वो कोई ऐवी सा बंदा थोड़ी ही है जो तू अभी तक नाराज थी। बख्तावर को हंसी तो बहुत आई, लेकिन छुपा गई। वो इसकी बातें सुनने के साथ साथ तेजी से कपड़े धोने लगी। सारे पिंड के लोग इसकी इज्जत करते हैं। नूरी ने सिलसिला कलाम फिर से जोड़ा। चाचे मामे मशवरे के लिए इसके पास आते हैं। तुझे याद नहीं, कमाल दीन के घर जो जिरगा बैठा था, सारा पिंड जमा था, लेकिन सरदार ने सिर्फ बुरा की मानी थी। अगर वो ना होता तो कमाला बदबख्त तो हड़प कर गया था यतीमों की जायदाद। और फिर वो स्कूल, वो मज़ीद इसकी खूबियाँ बयान करना चाहती थी कि बख्तावर ने वक्त की कमी के पेश नज़र इसे रोक दिया। वो जानती थी कि नूरी को अगर मौका मिल जाए और एक सामने, तो वो घंटों अपने भाई की तारीफ़ें बगैर थके बगैर रुके कर सकती थी। इसके ख्याल में अब्दुल्ला उनकी नज़र में वन पीस है। पूरे गांव में इस जैसा ना कोई पैदा हुआ है और ना होगा। हाँ हाँ, याद है मुझे सारी बातें, और अगर मैं भूलना भी चाहूँ तो क्या भूलने देगी? मैं मानती हूँ कि इसकी खूबियों पर किताब लिखी जा सकती है, लेकिन अगर तू ये सारी खूबियाँ दोहराने बैठ गई तो ये सारे काम ऐसे ही पड़े रह जाएंगे और बीबी जान घर से निकलने नहीं देंगी। ऐसा करके तू भी जल्दी से मेरे साथ लग जा, काम खत्म हो जाए तो दोनों मिलकर चलेंगी पीर साहब के आस्थाने पर बैत लेने। वो बोलते बोलते शरारत से हंसी। नूरी जो इसका हार बटाने का सोच रही थी, फिर तब के तू बड़ी महारानी है जो मैं तेरे काम निपटाऊं। कह दूंगी घर जाके कि अगर फारिग हुई तो आ जाएगी। ऐਵੇਂ इंतजार करके टाइम खराब ना करे, वैसे भी इसका टाइम कोई फालतू थोड़ी है। वो खुद तो इतना मसरूफ है कि नूरी का रेडियो एक मरतबा फिर स्टार्ट होने को था कि वो इसकी बात काट गई। हाँ देखा था मैंने, 20 दिन वज़ीर आज़म आया हुआ था तेरे दरवाजे पर अब्दुल्ला का पूछने, तो तूने कहा कि अभी मसरूफ है, बाद में आइएगा। वो खुद कहकर खुद ही हंसी, क्योंकि नूरी से तो उम्मीद नहीं थी कि वो इस दिल सोच मजाक से मजा लेगी। नूरी एक मरतबा फिर खफा
ہو چکی تھی۔ میں بھی کتنی جلی ہوں جو بار بار تیری باتوں میں آ جاتی ہوں۔ میرا برا کوئی بھی، سارے پنڈ کو ایک ہی تو ملی تھی۔ اتنی اچھی اچھی لڑکیاں ہیں، وہ ناراض لہجے میں کہتی ہوئی ہنسی معصوم لگ رہی تھی، پر میرے جیتے کوئی نہیں نہ ملی۔ وہ اترائی تو نوری حفقی کے باوجود ہنس پڑی۔ ہاں نہ اس لیے تو مت ماری گئی ہے اس نابینا بندے کی۔ ہاں وہ تو بیبے بندے ہیں، ایک تو اور ایک تیرا برا۔ اس نے تو پھر چھیڑا، تیسری بھی ہے نوری تیکھے لہجے میں کہتے ہوئے باہر نکل آئی۔ وہ ہنستے ہوئے دوبارہ صابن اور جا کی طرف متوجہ ہو گئی۔ بی بی جان کی واپسی عصر کے قریب ہوئی۔ برقع اتار کر اس کے ہاتھ میں دیا اور ڈال سی صحن میں بچھی چارپائی پر بیٹھ گئی۔ بختاور دوڑ کر ان کے لیے پانی لے آئی۔ وہ ماں کے مزاج کے سب رنگوں سے واقف تھی۔ اسے معلوم تھا کہ اس وقت بی بی جان سخت صدمے کی کیفیت میں ہیں۔ بی بی جان نے پانی پینے کے بعد گلاس اسے پکڑایا تو پوچھے بغیر رہ نہ سکی۔ جواب میں انہوں نے ایک ٹھنڈی سانس بھری۔ کیا زیادہ طبیعت خراب ہے چاچی کی؟ چاچی ممتاز آغا جی کے چچا زاد بھائی کی بیوی تھی۔ ویسے تو رشتہ اتنا قریبی نہ تھا، لیکن گاؤں کے لوگوں کے لیے صرف گاؤں کا رہائش پذیر ہونا بھی بہت ہے۔ اور ویسے بھی چاچی ممتاز بہت محبت کرنے والی تھی اور بختاور سے تو ان کا خصوصی لگاؤ تھا۔ اگر وہ اپنے خالازاد کی مانگ نہ ہوتی تو چاچی ضرور اسے اپنی بہو بناتی۔ وہ اکثر اپنے اسی خیال کا برملا اظہار کرتی۔ بی بی جان کی حالت دیکھ کر اس کا دل دہل گیا۔ بس سونا ربا سب کی عزتوں کی حفاظت کرے، بہت کلامی کے انداز میں بولی۔ بختاور حیران تھی، بی بی جان کبھی یوں مایوس نظر نہ آئی اور نہ انہوں نے کبھی ایسی مایوسی کی باتیں کی تھی۔ بی بی جان بتائیں کیا ہوا ہے؟ اس نے ان کے ہاتھ کو پکڑ کر ہولے سے ہلایا۔ وہ یوں چونکی جیسے ہوش میں آ گئی ہوں۔ کچھ نہیں، ممتاز کی طبیعت زیادہ خراب تھی، اس لیے پریشان ہو گئی تھی۔ انہوں نے بتایا۔ رحیم اور کریم ابھی تک نہیں آئے؟ انہوں نے پوچھا۔ اسکول سے تو آ گئے ہیں، کھانا کھا کر ماسٹر جی کے گھر گئے ہیں حساب سیکھنے کے لیے، اس نے بتایا۔ آپ کے لیے کھانا لاؤں؟ نہیں، ممتاز کے گھر کھا لیا تھا۔ ماسٹر شہر سے آ گیا؟ بی بی جان نے پوچھا۔ بتا رہے تھے کہ آ گیا ہے، اس لیے تو گئے ہیں۔ وہ بی بی جان کو جواب دیتے ہوئے اندر کی جانب بڑھ گئی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ ماسٹر عبداللہ کے نام پر جو رنگ اس کے چہرے پر بکھر جاتے ہیں بی بی جان کو دکھائی دے۔ بی بی جان وہیں چارپائی پر لیٹ گئیں۔ بختاور ان مرغیوں کو بند کر دے، عصر کا وقت ہو گیا ہے، ابھی بچیاں پڑھنے آ جائیں گی۔ تھوڑی دیر بعد انہوں نے بختاور کو آواز دی جو صاف کپڑے پہن کر چوٹی بنا رہی تھی۔ بی بی جان میں ذرا نوری کی طرف چلی جاؤں؟ صبح بھی آئی تھی بلانے، میں نے کہہ دیا تھا کہ بی بی جان آ جائیں تو پھر آؤں گی۔ وہ اجازت طلب نظروں سے انہیں دیکھنے لگی۔ نہیں، ابھی ماسٹر گھر میں ہوگا، صبح چلی جانا، انہوں نے صاف انکار کر دیا۔ لیکن صبح تو اتنا کام ہوتا ہے اور وہ خفا ہو کر گئی ہے مجھ سے، اس نے دبے دبے لہجے میں کہا۔ لیکن بی بی جان نے سخت نظروں سے گھورا تو خاموش ہو گئی اور بی بی جان دوبارہ اپنی سوچوں کے تانے بانے بننے لگی۔ کل کیوں نہیں آئی تھی نوری؟ اسے دیکھتے ہی غصے سے کہا اور چارپائی پر پڑے کپڑے سمیٹ کر اس کے لیے جگہ بنائی۔ بی بی جان نہیں چھوڑا، وہ اس کے پاس بیٹھ کے اور پاس پڑے دوپٹے کا جائزہ لینے لگی جس پر نوری نے بہت خوبصورت کڑھائی کی تھی۔ اس کے چہرے پر پسندیدگی کے رنگ دیکھ کر نوری مسکرا دی۔ یہ کس کا ہے؟ اس نے دوپٹے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے نہایت اشتیاق سے پوچھا۔ تیرا۔ نوری مسکرائی۔ میرا؟ اس نے حیرانگی سے دریافت کیا۔ لیکن میں نے تو تجھے نہیں کہا تھا، دوپٹہ ابھی تک اس کے ہاتھ میں تھا۔ تو نے نہیں، اماں نے بولا تھا، چاچی نے، اس کی حیرانگی بھری آواز ابھری۔ ہاں، اماں نے کہا کہ عبداللہ کی ووٹی کے لیے اسے گاڑ دو، اس کے لیے۔ وہ ابھی بھی بات مکمل نہ کر پائی تھی کہ بختاور کے دھموکے نے اس کا منہ بند کر دیا۔ شت، بے شرم! وہ شرم سے سرخ ہو گئی اور نوری نے بے اختیار ہنسنا شروع کر دیا۔ بہت فضول بکواس کرنے لگی ہو۔ اس نے اپنی جنب مٹانے کو اسے جھاڑا اور ہاتھ میں پکڑا دوپٹہ چارپائی پر رکھ دیا۔ اس میں کون سی بات فضول تھی؟ بتا تو، نوری نے ہنوز شرارت آمیز انداز میں بولی۔ نوری میں جا رہی ہوں، بختاور نے دھمکی دی تو وہ خاموش ہو گئی، لیکن شرارت آمیز مسکراہٹ مسلسل کھیلتی رہی۔ بختاور تب کر کھڑی ہو گئی۔ اچھا اچھا، اب نہیں کہتی، بڑی میسنی ہے تو، جب میں کچھ کہتی ہوں تو خفا ہو جاتی ہے اور خود جو مجھے اتنا تنگ کرتی ہے وہ تجھے نظر نہیں آتا؟ اب کہ نوری حبکی سے بولی تو بختاور شرمندہ ہو گئی۔ میں نے کب تنگ کیا ہے تجھے؟ رب نہ کرے کہ تو مجھے تنگ کرے، نوری چڑ کر بولی تو وہ بے ساختہ کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ اچھا چھوڑ اسے۔ نوری نے سوئی کپڑے میں اٹکائی اور فریم ایک سائڈ پر رکھ کر اس کے قریب ہو گئی اور رازداری سے بولی، تجھے کچھ خبر ہے؟ انداز پراسرار تھا۔ کیا؟ وہ بھی نیری کے انداز پر متجسس ہو گئی۔ وہ مسرت نہیں ہے چاچی ممتاز کی دھی؟ ہاں ہاں، کیا ہوا اسے؟ وہ بے صبری سے بولی۔ وہ رحیمہ نہیں ہے کبرا کا خاوند؟ وہ لمحہ برکور کی۔ دونوں کا چکر چل رہا ہے۔ اس نے بات مکمل کی تو بختاور اور اچھل پڑی۔ مسرتی کا اس بڈھے کھسٹ سے؟ وہ سینے پر ہاتھ رکھ کر حیرانگی سے بولی۔ ہائی، بڈھا کدھر ہے؟ ابھی تو جوان ہے۔ نوری نے رحیمے کی حمایت کی۔ بڑا جوان ہے؟ 13 سال کی تو اس کی اپنی دھی ہے اور مسرتی 20-21 سالوں کی، کتنا تھوڑا فرق ہے، وہ غصیلے لہجے میں بولی۔ تو چھوٹی عمر میں
ब्याह हो गया था ना इसका, वैसे भी मर्द की उम्र कौन देखता है, सोना भी तो है। नूरी बोली तो बख्तावर मशकूक नजरों से उसे देखने लगी। तुझे बड़ी हमदर्दी हो रही है कि तेरी नजर भी तो नहीं थी रहीमे पे। नूरी तड़प ही तो गई थी इसकी बात पर। चल दफे दूर, मेरे लिए क्या वही बुढ़ा बच्चा था। वो बेसाहता बोली तो बख्तावर हंस पड़ी। नूरी के कोल और फेल के तजाद पर थोड़ी देर बाद नूरी भी इसकी हंसी में शामिल हो गई थी। मसरती की तो मंगनी हुई थी ना अपनी मासी के पुत्र से। थोड़ी देर बाद इसे ख्याल आया, हाँ यही तो सारा रोला है। इसके मंगेतर ने भी इनकार कर दिया है, चाचे ने बहुत मारा, इसे नीलो नील कर दिया है। बरात तो इसके जान से मार रहे थे लेकिन बीबी जान ने जाकर बचा लिया। बड़ी हालत खराब थी इसकी, बिल्कुल बेजान थी। इन्होंने ही हकीम जी को बुलवाया, वरना घर वाले तो शक्ल भी नहीं देखना चाहते थे। मरती है तो मर जाए। बीबी जान ने इसकी माँ को खूब बेइज्जत किया। इस वक्त इसकी माँ को खबर क्यों ना हुई, इसे खबर रखनी चाहिए थी बेटी की, बल्कि इन्हीं ही क्या पिंड की सारी माँओं को खूब बातें सुनाई कि जब बेटियां जवान हो जाएं तो माँओं को चौकन्ना होना चाहिए, इनके हर अमल को परखना चाहिए, गहरी नज़र रखनी चाहिए इन पर। थोड़ा सा जेवर आ जाए तो इसकी हिफाजत के लिए क्या क्या नहीं कर देती। लेकिन घर में खजाने से ज़्यादा कीमती और हीरो से ज़्यादा सोनी कुड़ियाँ हैं और कोई फिक्र ही नहीं। इन्होंने तो चाची मुमताज़ को भी खूब चाड़ा, कहा कि इनकी एक ही बेटी है और इनकी नींदें उड़ गई हैं, तो वो चार चार बेटों के होते हुए इतनी बेफिक्र कैसे थी। इज्जतों की हिफाजत यूँ ही नहीं होती, और ना ही बेटियाँ कोई इतनी सस्ती चीज़ है कि इन्हें यूँ खुला छोड़ दिया जाए। जाने और क्या क्या कहा, मुझे तो बस इतना ही पता चल सका, औरों का तो पता नहीं। लेकिन अम्मा पर इनकी तकरीब का बड़ा असर हुआ है। जब से आई हैं लाल लाल आंखों से मुसलसल घूरे जा रही हैं। नूरी ने तफसील से जवाब दिया और वो गुमसुम सी बैठी अपनी माँ की कवाल सुन रही थी। और वो रहीमा, इसे अपनी आवाज़ किसी कुएं में से आती महसूस हुई। वो कम बहती मारा तो बड़ा ही जलील निकला। पिंड के सारे बड़ों ने इस पर दबाव डाला कि वो मुसरत से निकाह कर ले, लेकिन कुबरा ने शोर मचा दिया कि वो किसी सूरत ऐसा नहीं होने देगी, और वो अपनी बीवी के सामने कमज़ोर पड़ रहा है। लेकिन क्या पता मुकर कर रहा हो। कौन मर्द ऐसी औरत को अपनी इज्जत बनाता है जो खुद बेइज्जत हो चुकी हो। वह बदनामी सी मर्द की वजह से ही क्यों ना हुई हो, तो क्या वो बिल्कुल नहीं मान रहा। जाने क्यों इसकी आवाज़ धीरे धीरे कांपने लगी। वो तो बिल्कुल भी राज़ी नहीं है। आज जिरगा बैठेगा तो फैसला होगा कि क्या किया जाए। मेरा ख्याल है कि मुसरती का निकाह ज़बरदस्ती इसके साथ करा दिया जाएगा, लेकिन क्या मिलेगा इसे ये ब्याह करके। सारे पिंड में रुसवाई होगी, और जिसकी वजह से हुई वो भी रस्सियाँ तड़वा रहा है। नूरी तासुब से कह रही थी, और बख्तावर का जी चाहता फूट फूट कर रो दे। इससे अच्छा तो इसकी मासी का पुत्र था, कम अज़ कम 4 बच्चों का बाप तो नहीं था। जाने इसे क्या नज़र आया रहीमे में। नूरी का अंदाज हनूज था। बख्तावर सुन होते दिमाग से नूरी की बातें सुन रही थी। आज जिरगा है, सरदार ने बरा को भी बुलाया है। जाहिर है एक ही तो तालीम याफ्ता बंदा है पूरे पिंड में, इसकी राय लेना भी ज़रूरी है। जो बात भी करेगा कायदे कानून की होगी। नूरी सूरत हाल में भी भाई की तारीफ करना नहीं भूली थी। इसकी बात सुनकर बख्तावर के होंठों पर एक फीकी सी मुस्कुराहट फैल गई। न सिर्फ पढ़ा लिखा बल्कि गबरू जवान भी तो है। तुझे इसके जिरगा में बैठने पर एतराज़ करना चाहिए। कहीं रहीमे के इनकार पर जिरगे वाले मुसरती को पिंड के काबिले फहर सपूत के हवाले न कर दे। ये तो और भी मसला हो जाएगा। वो अपना जहन बटाना चाहती थी, इसलिए ज़बरदस्ती अपने लहजे में बशाशत पैदा की। इसकी बात का नूरी पर हातिर हवा असर हुआ और वो हंसबे तो को उछल पड़ी। हाय अल्लाह ना करे, तुझे तो ऐसी बात भी नहीं करनी चाहिए कि मेरे सोने वीर के लिए वही रह गई थी बेइज्जत। वो हफ्की से बोली। क्यों नहीं करनी चाहिए थी उसे ऐसी बात, वो सादगी से बोली। अब मैं कुछ कहूँगी तो तू खफा हो जाएगी, बड़ी मिसनी है तू। अब देख मुझे कैसा तंग कर रही है, इसमें तंग करने वाली क्या बात है। क्या खराबी है मसरती में, वो मुसलसल तंग करने वाले अंदाज में कह रही थी। अगर खुदा न खास्ता मसरती से बरा की शादी हो गई तो मेरा क्या हो जाएगा, सारा नुकसान तेरा ही होगा। मुझे तो बरा जाई मिल जाएगा। वो नूरी की बात पर हंस पड़ी, लेकिन आज इसकी हंसी में वो बेसाख्तगी और बशाशत न थी जो इसका हादसा थी। जाने क्या फांस थी जो सीने में जिपती महसूस हो रही थी। कोई ऐसी बात थी जो गलत थी, लेकिन इसकी समझ में नहीं आ रही थी। बख्तावर, तूने मुझे दहला दिया है। थोड़ी देर की खामोशी के बाद नूरी बोली। वो अभी तक इसकी बात में उलझी हुई थी। पहले तो बख्तावर ने सवालिया नज़रों से उसे देखा, लेकिन याद आ जाने पर मुस्कुरा दी। गलत तो नहीं किया था मैंने, रब ना करे। हाय मैं तो अम्मा से कहूँगी आज जिरगा में बरा को जाने ना दे। नूरी वाकई की बात पर सहम गई थी, लेकिन इस तरह तो मुसरती का मसला हल ना होगा। अब जिरगे वाले चिट्टे अनपढ़, इनको क्या मालूम कायदे और कानून की बातें। अगर पिंड का सबसे तालीम याफ्ता बंदा ही बीच में ना हो तो फैसले में नुक्स तो होगा ना। वो इसे जलाने को बोली और नूरी वाकई जल गई, लेकिन इस बारे में इसे कोई जवाब नहीं दिया। मैं तेरे लिए चाय लाती हूँ, वो कहती हुई बावर्ची खाने की तरफ बढ़ गई। बख्तावर ने दुपट्टा उठाया और उसे देखते हुए
जानने की सोच में डूब गई और अपनी सोचों में इतनी मगन थी कि इसे दरवाजा खुलने पर अंदर आते मर्दाना कदमों की चाप भी न सुनाई दी गई। अब्दुल्ला लापरवाही से अपनी धुन में मगन घर में दाखिल हुआ। सहन में बैठी बख्तावर को देखकर हिल सा गया। 1 महीने बाद इसको देख रहा था। जाने क्या हुआ, इसकी तबीयत पर छाई शर्मिंदगी यकदम रफू चक्कर हो गई और दिलो दिमागी पर एक ताजगी सी छा गई। मौसम पहले से भी खुशगवार था, लेकिन इसे अभी महसूस हुआ वो चुपचाप बैठी जाने किसी दुनिया की सैर कर रही थी। चेहरे पर किसी सोच की परछाइयां थी। वो धीरे धीरे कदम उठाता इसके करीब आया और हौले से बोला, अस्सलाम वालेकुम। वो जवाबन उछल पड़ी। शायद इसके वहमो गुमान में भी ना था कि वो इस वक्त वहां आ जाएगा। सीने पर हाथ रखे खामोश नजरों से वो इसे देखे गई। सलाम का जवाब तो दो ना। वो इसकी कैफियत महसूस करके मुस्कुराया। बख्तावर ने जल्दी से दुपट्टा सर पर ओढ़ा और कदरे रुख मोड़ गई थी और धीरे से वालेकुम सलाम कहा। वो आहिस्तगी से इसके करीब आया और तकरीबन सरगोशी में बोला, कल मैं तुम्हारा बहुत इंतजार किया था। जब तुम नहीं आई तो मैं दिल ही दिल में तुमसे नाराज हो गया था। बख्तावर ने इसकी बात पर धड़कते दिल को काबू करने के लिए सीने पर हाथ रखा। वो कह रहा था, मैंने सोचा था जब तुम मिलोगी तो तुमसे नहीं बोलूंगा, खूब नहरें दिखाऊंगा, तुम मनाओगी तब भी नहीं मानूंगा। इस एक दिन के लिए मैंने क्या क्या नहीं सोचा था, लेकिन जब तुम नहीं आए तो दिल तुमसे बदगुमान हो गया। सोचा तुम्हें मेरी परवाह नहीं है। कई बार जी में आया कि तुम्हें झंझोड़ कर पूछूं कि मेरी मोहब्बत तुम पर असर क्यों नहीं करती। वो बेबसी में कह रहा था, ये मोहब्बत भी क्या चीज़ है, किसी को रास नहीं आती। काश मैं भी इसी चीज़ से बाखबर रहता। अभी जब घर में आ रहा था तो मेरे वहमो गुमान में भी ना था कि तुम यहाँ मौजूद होगी। तुम्हें यहाँ पाकर मेरा दिल खुश फहमियों में डूब गया। वो नाराजगी जो मैं कल से पाल रहा था बग से उड़ गई। रह गई तो वो खुशी जो तुम्हें देखते ही मेरे अंदर से उभरती है, वो सुरूर जो मुझे मदहोश कर देता है। कल मैं सोच रहा था मोहब्बत अच्छी चीज़ नहीं है, आदमी को किसी काम का नहीं छोड़ती, लेकिन अब वो बोलता जा रहा था। बख्तावर मसरूरी सुनती जा रही थी। इसकी बातें, इसकी बेकरारियां और बेताबियां इसे मगरूर करती जा रही थी। वो जाने और क्या कहना चाहता था कि बावर्ची खाने से नूरी निकलती दिखाई दी। अब्दुल्ला झिझक कर पीछे हटा। नूरी इसे देखकर यूं गर्मजोशी से मुस्कुराई जैसे मुद्दत बाद भाई को देखा हो। तू कब आया ब्रा? वो जोश से बोली। हाथ में चाय का कप था जो बख्तावर के लिए बनाकर लाई थी। अभी आया हूँ, वो कहकर अंदर वाले कमरे में चला गया। इतनी जल्दी कैसे आ गया? तबीयत तो ठीक है ना? वो कुछ तशवीश से बोली। हाँ ठीक है। तेरे लिए चाय लाऊं? नूरी ने पूछा, लेकिन वो नफी में सर हिलाता हुआ अंदर चला गया। इसके जाने के बाद नूरी ने हल्कार बरा और मायना हेज नजरों से बख्तावर को देखने लगी, जो अपने धड़कते दिल को संभालते हुए नूरी की सवालों का मुकाबला करने के लिए खुद को तैयार करने की कोशिश कर रही थी। क्या कह रहा था मेरा ब्रा तुझे? नूरी ने कप पकड़ाते हुए शोही से पूछा। वो नजर चुरा गई। कुछ नहीं, इसने लहजे को सरसरी रखना चाहा। हाँ तभी घंटा भर से खड़ा था। नूरी ने अंधेरे में तीर चलाना जो निशाने पर बैठा वो बताने लगी। खफा हो रहा था कि मैं कल क्यों नहीं आई। फिर तूने क्या कहा? नूरी ने इश्तियाक मिले तजस्सुस से पूछा। कुछ नहीं, मेरे कुछ कहने से पहले ही तू आ गई, इसने आम से अंदाज में कहा, लेकिन नूरी बेहतियार हंस पड़ी। अच्छा तो तुझे ये कम है कि मैं क्यों आई, मगर कहती है तो वापस चली जाती हूँ। वो इशारा हमेश लहजे में बोल। बकवास न कर, इसने जलाकर कहा और चल के सिप लेने लगी। फिर थोड़ी देर बैठने के बाद उठ खड़ी हुई। अच्छा अब चलती हूँ, पता भी नहीं चला और इतनी देर हो गई। वो दुपट्टा ठीक से ओढ़ते हुए बोली। बीबी जान परेशान हो रही होगी। हाँ अब तुझे जल्दी करनी ही है, नूरी ने कहा, लेकिन वो नज़रअंदाज करती हुई बाहर निकल गई। चाची मुमताज़ के घर चिरका था। आगा जी भी वहीं थे। चाची मुमताज़ तो सदमे से बेहोश हो गईं। इन्हें कस्बे के अस्पताल ले जाना पड़ा। इनकी दूसरी बेटियों की भी बदनामी हो रही थी। पूरे गांव में मसरती और रहीमे की दास्तान गर्दिश कर रही थी। घर घर में यही तस्करा था। मसरती की वजह से इसकी छोटी बहन उल्फत का रिश्ता भी खतरे में पड़ गया था, क्योंकि दोनों बहनों का रिश्ता एक ही घर में तय हुआ था। अब जब मसरत के किरदार पर हर्फ आया तो उल्फत को उन्होंने अछूत किरदार तस्वर कर लिया था। मुसरत का मंगेतर तो साफ इनकार कर चुका था। इतनी बेइज्जती के बाद मुसरत के भाइयों का बस नहीं चल रहा था कि वो इसे जिंदा दफन कर दें और रहीमे के टुकड़े टुकड़े कर कर कुत्तों को खिला दें। चाचा फिरोज भी मौजूद थे, लेकिन इस तरह के पगड़ी इनके सर पर न थी और आंखें झुकी हुई थीं। कंधे पर पड़े साफे से वो बार बार अपनी भीगती आंखें साफ कर रहे थे। आज सब देख रहे थे कि बेटियों के वालिदैन कितने कमज़ोर होते हैं। रहीमे कुमार के बाप, भाई, साले और दीगर रिश्तेदार मुसलसल इन्हें घूर रहे थे। इनकी नज़रों की बर्चियां चचा फिरोज को अपने जिस्म के आर पार होती महसूस हो रही थी। भाई झुके हुए सर के साथ अपनी आंखों से निकलती चिंगारियां छुपा रहे थे। साफ लग रहा था दोनों खानदान आपस में उलझे हुए हैं। कितने ही घरानों ने इस खानदान को देखा और इस्तगफार पड़ी। कितने ही लोग अपनी ही बेटियों से खौफजदा हो गए थे। कितने ही लोगों ने चश्मे तसव्वुर में खुद को चचा फिरोज की जगह देखा और थरथरा गए। और फिर फैसला हो गया। मसरती रहीमे के साथ बदनाम हुई थी, इसीलिए इसे साफ रहीमे के ही निकाह में आना था और ये इंसाफ था।
رحیم اور اس کے گھر والے اس فیصلے پر راضی نہ تھے۔ رحیم نے سارا الزام مسرتی کے سر ڈال دیا اور بریل ذمہ ہو گیا، لیکن اس کے خلاف سارے ثبوت اور شواہد موجود تھے۔ جرگے میں عورتوں کا آنا ممنوع تھا، لیکن کبریٰ سے برداشت نہ ہوا۔ اس نے سردار کے آگے ہاتھ جوڑے کہ اس اور اس کے بچوں پر یہ ظلم نہ کیا جائے۔ رحیم سے اگر غلطی ہو گئی ہے تو اسے معاف کر دیا جائے۔ فیصلے کا دوسرا حصہ دل دہلا دینے والا تھا۔ رحیم کی 13 سال کی بیٹی مہر النساء کو مسرتی کے تینوں بھائیوں میں سے کسی ایک کے ساتھ نکاح میں آنا تھا۔ یہ سن کر چند لمحوں تک تو کبریٰ کا دل دھڑکنا بھول گیا۔ رحیم کے چہرے پر پہلی زردی اور پھر سیاہی پھیل گئی۔ وہ کانپتے ہونٹوں کے ساتھ رحم طلب نظروں سے سردار کی طرف دیکھ رہا تھا۔ سردار نے نظر چرائی، اس کا رخ آغا جی کی طرف ہو گیا۔ اس نے آغا جی کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ رب کا واسطہ ہے، میرے گناہوں کی سزا میری دھی کو نہ دے۔ اس نے ایک لمحہ میں مسرتی کے بھائیوں کی آنکھوں کی چمک اور چہرے پر پھیلی مسحرانہ مسکراہٹ دیکھ لی تھی۔ بیٹی کا مستقبل صاف نظر آ رہا تھا۔ نقصان صرف مسرتی کا نہیں ہوا تھا بلکہ اسے بھی سولی پر لٹکا دیا گیا تھا۔ اس کی لاڈلی دھی کیسے رہے گی؟ اتنی نفرتوں کے درمیان ایک سوالیہ نشان تھا جو اس کی نظروں سے سامنے چھایا ہوا تھا۔ آغا جی کی نظر میں بھی وہی قصوروار تھا اور کسی گناہگار کی مدد کرنا اس کی فطرت نہ تھی، لیکن پھر بھی اس فیصلے سے انہیں رنج ہوا تھا۔ ایک معصوم جان کی مشکلات کا اندازہ تھا بھی انہیں، لیکن آئندہ کے لیے اس شرکا قلعہ کرنے کے لیے اسے بہتر کوئی فیصلہ نہ تھا۔ وہ ذاتی طور پر اتنا کر سکتے تھے کہ مہر جس کی نکاح میں جائے اسے اس کی بے گناہی کا یقین دلاتے ہوئے نیک سلوک کی تلقین کریں، اور عبداللہ کی نظر سے مسلسل رحیم کی اڑی رنگت کا جائزہ لے رہی تھی اور سوچ رہا تھا کتنی عجیب فطرت ہے مرد کی۔ جب بات دوسرے کی بیٹی کی تھی تو اس نے عورت ذات کی تذلیل کرنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ پہلے اسے فریب دیا، پھر سارے گاؤں میں بدنام کر دیا۔ اگرچہ قصور مسرتی کا بھی تھا، لیکن وہ تو برابر کا حصے دار تھا، لیکن اس نے نہایت آسانی سے سارا الزام مسرتی کے سر ڈال دیا۔ اس وقت اسے کسی لڑکی کی عزت کا ذرا خیال نہ تھا۔ اس کے کمزور نفس کی وجہ سے اس لڑکی کو کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، لیکن جب بات اس کی اپنی بیٹی پر آئی تو اس کی دنیا تاریک ہو گئی۔ اپنی اولاد کا دکھ اس کے لیے ناقابل برداشت ہو گیا۔ جب ساری دنیا چچا فیروز پر ترس کھا رہی تھی تو اس وقت اسے ذرا رحم نہ آیا۔ چچا فیروز کے دکھ کا احساس تک نہ ہوا، اور اب جب دکھ کی اس پٹی سے گزرنے کی اس کی اپنی باری تھی تو وہ ہر ایک سے رحم کی بھیک مانگنے لگا۔ اس کی بیٹی کا کیا حشر ہوگا، یہ تو صاف ظاہر تھا۔ ایک مرتبہ پھر سارے گاؤں میں مسرتی اور رحیمے کا قصہ گردش کر رہا تھا، لیکن اب اس قصے میں مسرتی کا بھائی منصور اور رحیمے کی بیٹی شاداں کا اضافہ ہو چکا تھا۔ اگر میں تمہیں کوئی تحفہ دوں تو کیا تم انکار کر دو گی؟ عبداللہ نے منحور لہجے میں اس سے پوچھا۔ وہ آج نوری کے گھر آئی تھی۔ عبداللہ کو معلوم تھا کہ وہ کس وقت آئے گی، اس لیے اسکول سے جلدی واپس آ گیا۔ اسے دیکھتے ہی نوری شرارت سے ہنسی، مانا حیض ہنکارا ابھرا اور بغور بختاور کی بوکھلاہٹ ملاحظہ کرنے لگی، لیکن عبداللہ کے آتے ہی ان دونوں کو چھوڑ کر ادھر ادھر ہو گئی۔ اماں گھر پر نہ تھی، وہ عبداللہ کی چاچی کے گھر گئی ہوئی تھی۔ نہیں، میں کیسے لے سکتی ہوں؟ وہ بدکی۔ کیوں نہیں لے سکتی؟ تمہیں معلوم ہے اس مرتبہ جب میں شہر گیا تھا تو مامی جی منصورہ کا جہیز تیار کر رہی تھی۔ جب ان کے ساتھ بازار گیا تو سنار کی دکان پر مجھے چاندی کی یہ پازیب نظر آئی، پھر جانے کیا سوچ کر میں نے یہ خرید لی۔ میرا دل چاہتا ہے کہ انہیں تمہارے پیروں کی زینت بنتے دیکھوں اور جانوں کہ تمہارے پہنتے ہی ان کی قیمت کیسے بڑھتی ہے۔ جب میں وہاں تھا تو مجھے جب بھی تمہاری یاد آتی تھی انہیں دیکھا کرتا تھا اور تصور میں تمہیں یہ پازیبیں پہنے ادھر ادھر آتے جاتے دیکھتا۔ کبھی کبھی انسان بہت سی باتیں سوچتا ہے اور ان سوچوں سے خوشی کشید کرتا ہے، اور بہت اپنائیت اور محبت سے اسے اپنے محسوسات بتا رہا تھا اور بہت سی ہنسی جا رہی تھی۔ واپس آنے کے بعد بھی کئی مرتبہ دل چاہا کہ تمہیں دوں، لیکن ڈرتا تھا کہ کہیں تم انکار نہ کر دو، اس لیے ارادے باندھتا اور توڑ دیتا۔ کیا تم میرا تحفہ قبول نہیں کرو گی؟ عبداللہ نے بہت آس سے پوچھا اور وہ انکار نہ کر سکی اور بے اختیار اسبات میں سر ہلا دیا۔ اس لمحے عبداللہ کے چہرے پر خوشی کی لہر تیزی سے پھیلی، گویا پورے جہاں کی دولت مل گئی ہو، اور اس خوشی کو محسوس کر کے حیران رہ گئی تھی۔ اس کی ذرا سی بات عبداللہ کے لیے کتنی اہمیت رکھتی ہے، اہم ہونا کتنا خوبصورت ہے، یہ اسے عبداللہ نے بتایا تھا۔ اس لمحے اس کے دل سے یہ خوف بھی مٹ گیا کہ بی بی جان کو پوچھنے پر کیا بتاؤں گی کہ یہ کہاں سے آئیں۔ عبداللہ اندر سے ایک ڈبہ اٹھا لایا۔ بختاور نے کھولا تو اس میں چاندی کی خوبصورت پازیبیں تھیں۔ پہن کر دکھاؤ، اس نے فرمائش کی تو وہ مسکراتے ہوئے پاؤں میں باندھنے لگی۔ دو دہیاں پیروں میں چمکتی پائل بہت حسین دکھائی دے رہی تھی۔ میں نے کہا تھا نا کہ ان پیروں میں باندھ کر ان کی قیمت بڑھ جائے گی۔ وہ مسکرایا اور پھر گھر آنے کے بعد بھی سارا وقت اس کے پیروں میں رہی۔ چونکہ ہلکی تھی اس لیے کوئی آواز نہ تھی، لیکن پھر بھی بی بی جان کی نظر پڑ گئی۔ یہ کیا ہے؟ انہوں نے سخت لہجے میں پوچھا۔ وہ ان کا انداز دیکھ کر ڈر گئی۔ پائل ہے، اس نے جھجکتے ہوئے جواب دیا۔ کہاں سے آئی یہ؟ انہوں نے تفتیش کا آغاز کیا۔ وہ سوچ میں پڑ گئیں کہ کیا جواب دیں۔ حقیقت تو بتانی ہی تھی۔ نوری کی ہیں، بہت سوچ بچار کے بعد
यही समझ में आया। तो तुम्हारे पास क्या कर रही है? इम ने सस्ती से डांटते हुए पूछा। मुझे अच्छी लगी थी तो इसलिए इसने मुझे दे दी। पहली मर्तबा झूठ बोलते हुए इसे लगा था, फिर आहिस्ता आहिस्ता एतमाद आता जाता है। इसने बहतावर की झिझक भी कम हो गई। जौबन बीबी जान इसे साथ नजरों से घूरा और डरी और दिल दिल में दुआएं पड़ने लगी। इन्हें उतार कर रखो और नूरी को वापस कर दो, उन्होंने हुक्म सुनाया। बख्तावर ने बददिली से पाजेब उतार दी। शाम को नूरी आई तो बीबी जान ने इसे पायल वापस करने को कहा। बेटा, जाते हुए अपनी पायल भी वापस लेती जाना। बीबी जान की बात पर नूरी ऊँट बन गई और बख्तावर के तेलों पर पसीना उतर आया। इसे इतना मौका नहीं मिला कि नूरी को सारी बात बता देती। इसके आगा जी पसंद नहीं करते, शरा के खिलाफ है ना। कोशिश करो कि तुम भी ना पहना करो। नूरी समझी तो अब भी नहीं थी, लेकिन इतना पता चल गया था तो बख्तावर के पास पाजेबें हैं और बीबी जान के ख्याल में नूरी की है। लेकिन बीबी जान, ये तो तोहफा है और मैं ऐसे कैसे वापस ले सकती हूँ। बख्तावर डब्बे में पाजेब लेकर आई तो नूरी समझ गई, क्योंकि ये डिब्बा वो भाई के कमरे में देख चुकी थी। बख्तावर को घूर कर देखा, आंखों ही आंखों में बाद में निमिटने का इशारा किया और बीबी जान की तरफ मुतवज्जो हो गई। लेकिन बेटा, बीबी जान को तोहफा वापस करना अच्छा नहीं लग रहा था। वो तसब्सुब में थी। एक तो पायल है, ऊपर से कीमती। बीबी जान, बख्तावर मेरी सहेली है। अगर मैंने इतनी मोहब्बत से इसे तोहफा दिया है तो क्या हुआ कि ये रख ले। मुझे ये बहुत पसंद थी, इसलिए मैं चाहती थी कि बख्तावर को दे दूं। बेशक ये ना पहने, लेकिन रख तो ले। इसने बहुत आराम से बीबी जान को कायल कर लिया। रमजान का महीना है और चचा चाची को देखो, पहुंचे हुए हैं तंग गिरने को। नूरी सख्ती झुंझलाती हुई थी। हाय, तो क्या हुआ? मेहमान तो खुदा की रहमत होते हैं। इसे नूरी के अंदाज पर हैरत हुई, इसलिए तो आका जी का पसंदीदा जुमला दोहराया, हमेशा रहमत नहीं होते, कभी कभी जहमत भी होते हैं। जब बारिशें मुसलसल हो रही हो, सर्दी के मारे दम निकल जा रहा हो, तो बंदा रोजे से हो, ऊपर से एक दो नहीं पूरा खानदान जमा हो, तो मेहमान रहमत नहीं जहमत लगेंगे। 3 दिन पहले ही चाचा जी आगे बगैर इत्तला के पूरे घराने के साथ। फिर कल मेरी फूफा भी अपनी बेटी और बहू के साथ आ गई। आज बड़ी फूफा चली आई तो घर आ तुझे पता चलेगा पूरा टब्बर जमा है। सबको एक ही वक्त में बरा की याद आई है। पूरा साल गुजर जाता है दरवाज़ा देखते देखते, लेकिन कोई झांकी नहीं मारता। और अब देख, मुझे तो लगता है जो रह गए थे वो भी आज कल में पहुंच जाएंगी, वो उकताए हुए अंदाज में कह रही थी। बख्तावर को इसके अंदाज पर हंसी आ गई। और सुनो, कल सदीका फूफो कह रही थी, नूरी फिक्र ना कर, जोहरा के अब्बा भी कल तक आ जाएंगे। जैसे मैं तो अखियां टंगी हैं दरवाजे पर कि कब फूफो के मजाजी खुदा का दीदार हो। मुझे काहे की फिक्र, कोई बात तो होगी तो पता लगाने की कोशिश तो करती, वरना तो पहले कभी तेरा सारा खानदान ऐसे इकट्ठा नहीं हुआ। बख्तावर को भी तजस्सुस हुआ। बड़ी फारुक हूं ना कि जासूसियां करती फिरूं, इनकी हांडी रोटी की फिक्र से निकलूं तो किसी और की तरफ ध्यान जाए। बड़ी बेजार है तू। क्यों ना हूँ मैं बेजार, सारा स्यापा मेरी जान को है। अम्मा तो सुबह ही सुबह हुक्म जारी कर देती हैं कि इफ्तारी में ये होना चाहिए। अब बंदा एक हो और काम हजार हो तो बाजार होना तो लाजमी है। नूरी इसकी बात के जवाब में दड़का रद्द दिया। अम्मा ने सारी जिंदगी कभी ससुराल वालों को इतनी इज्जत नहीं की होगी जितनी आजकल कर रही हैं। अब इफ्तारी का बखेड़ा संभाला नहीं होता कि सहरी के लिए हुक्मनामे मिलने शुरू हो जाते हैं। जोहरा और कलसूम मेरी मदद करती है, लेकिन इन बेचारों के भी छोटे बच्चे हैं, वो कहाँ कुछ करने देते हैं। अच्छा, फिक्र ना कर, मैं जल्दी से काम निपटा कर आती हूँ। मैं तो इसलिए बेफिक्र थी कि माशाल्लाह बड़ी फुर्तीली है। और फिर ये भी सोचा कि जाने कौन कौन आया हो। बख्तावर को अपनी बेहबरी पर शर्मिंदगी हुई। खुद नहीं जा सकती थी तो अब्दुल्ला रहीम या अब्दुल करीम में से किसी को भेज देती। आज भी नूरी जाने कैसे वक्त निकाल कर आई थी। ओहो, इतनी भी मुश्किल नहीं है, मैं तो एम ही कह रही थी। लेकिन फिर भी मुझे एहसास होना चाहिए था, वो शर्मिंदा लहजे में बोली। अभी वो दोनों बातें ही कर रही थी कि अब्दुल रहीम घर में दाखिल हुआ। नूरी आपा, आपको अम्मा बुला रही हैं, आपकी हलाएं और मामू वगैरह आए हैं। वो कह रही थी इसे कहो जाकर सो ना जाया कर, पीछे की भी फिक्र किया कर। रहीम ने हर्फ बहर्फ अम्मा के अक़वाल सुनाए। सिर्फ 2 गालियाँ हदफ कर दी जो अम्मा ने इस चंद लम्हों के दरमियान दी थी, क्योंकि नूरी बहरहाल इससे बड़ी थी। हाय, वो भी आगे इनकी ही कमी थी। वो जलाई हुई उठी और जूते पाँव में फंसाने लगी। मैंने कहा था ना, जो रह के हैं वो भी आज कल में पहुंच जाएंगे। ऐसा लगता है इनकी तरफ से लाभ आ गया है, जो सब पनाह के लिए इधर दौड़े आ रहे हैं। वो बुड़बुड़ाती हुई बाहर निकली। बख्तावर इसके बड़बड़ाहट पर मुस्कुराती। जल्दी जल्दी काम निपटा कर वो नूरी के यहाँ पहुंची। वहाँ नूरी का सारा खानदान जमा था। इसे हैरत हुई, लेकिन तजस्सुस को दबाती नूरी की तरफ चली आई और अपने खानदान के लड़कियों से साथ मिलकर जल्दी जल्दी इफ्तारी की तैयारी कर रही थी। तुम्हारे घर में तो लगता है तब्बल जंग मचा है। लोगों के बोलने और बच्चों के लड़ने चीखने से अजीब सा माहौल बना हुआ था। नूरी इसकी बात पर हंस पड़ी। सच में मुझे भी यूं ही लग रहा है। इधर पकोड़े में तल लेती हूँ। वो बावर्ची खाने में मौजूद लड़कियों से सलाम दुआ करने के बाद नूरी की तरफ मुतवज्जो हुई। नूरी चूल्हे के आगे से हटकर फ्रूट चाट बनाने के लवाजमात इकट्ठे करने लगी। फेरोज, तो ज़रा ये फ्रूट चाट बना ले, इतने में खीर के लिए चावल साफ कर लेती हूँ। इसने अपनी चचाजाद
کو بھی کام پر لگا دیا۔ کیا ابھی تک نہیں پتہ چلا کہ یہ لوگ کیوں اکٹھے ہوئے ہیں؟ بختاور نے پکوڑے نکالتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، سارا دن سب بڑوں کی خفیہ میٹنگیں چلتی رہتی ہیں جس میں ہمیں شامل نہیں کرتے۔ رب جانے کیا مسئلہ ہے جو حل ہوتا ہی نہیں ہے۔ نوری جو پرات میں چاول پھیلائے ان میں سے کنکر صاف کر رہی تھی، اس کی بات کے جواب میں بولی۔ اس کی بات پر وہاں موجود دوسری لڑکیوں کے ہونٹوں پر ماناہیز مسکراہٹ پھیل گئی۔ تجھے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ سرپرائز ہے، رات تک تجھے خبر ہو جائے گی۔ زہرا نے اپنے بچے کو کندھے سے لگا کر تھپکتے ہوئے شوخی سے کہا۔ مجھے اتنا تجسس نہیں ہے کہ پریشان ہونے لگوں، نوری نے بے نیازی سے کہا۔ برا بھی کہیں نظر نہیں آ رہا، آئے تو رات کے لیے مرغی حلال کروا لوں، وہ پرات کو سائڈ پر رکھتے ہوئے بولی۔ ہاں تو اب ماسٹر جی مرغیاں حلال کیا کریں گے؟ کلثوم نے مصنوعی حیرت سے پوچھا۔ کیوں ماسٹر جی مرغیاں کھا سکتے ہیں، حلال نہیں کر سکتے؟ منصورہ نے مسکراتے ہوئے گفتگو میں حصہ لیا۔ دودھ ابل گیا ہے؟ بختاور کی نظر دوسرے چولہے پر ابلتے دودھ پر پڑی تو تیزی سے بولی۔ ہائے ربا، اماں نے دیکھ لیا تو خیر نہیں؟ نوری تیزی سے چولہا بند کرتے ہوئے تعصب سے بولی۔ کھیر کے لیے 3 کلو دودھ منگوایا تھا اماں نے اور میں نے خیال نہیں کیا، وہ تقریباً روحانسی ہو گئی تھی۔ ساتھ میں جلدی چولہا صاف کیا، زمین پر گرا ہوا دودھ صاف کیا، ممکن حد تک نقصان کے آثار مٹائے۔ کوئی بات نہیں، زیادہ دودھ ضائع نہیں ہوا، کھیر بن جائے گی، فیروز نے تسلی دی۔ لیکن وہ ہنوز پریشان تھی۔ اب پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کھیر میں بنا لوں گی، تو کچھ اور کر لے۔ منصورہ نے اسے پریشان دیکھا تو اپنی اعتماد پیش کی۔ کیا ہو گیا ہے نوری؟ کم پڑ گیا ہے، میں اپنے گھر سے منگوا لوں گی نا، آپ کے بختاور نے کہا تو اسے کچھ تسلی ہوئی۔ اتنی بات پر پریشان ہو جاتی ہو، وہ خفی سے کہہ رہی تھی۔ شام کو وہ افطاری سے پہلے آ گئی۔ اگرچہ نوری وغیرہ نے اسے بہت روکا لیکن وہ نہیں مانی، کیونکہ بی بی جان اسے افطاری سے پہلے آنے کی تاکید کی تھی، اس لیے وہ ان سب کے اصرار پر اتنی مجبوری بتا کر آ گئی۔ مغرب کی نماز پڑھ کر وہ برتن دھونے لگی تاکہ آغا جی کے گھر آنے سے پہلے فارغ ہو جائے۔ وہ افطاری مسجد میں کرتے تھے اور مغرب کی نماز کے بعد کھانا کھانے کے لیے گھر آتے تھے۔ وہ آغا جی کو کھانا دے کر فارغ ہوئی تو بچا کچا تھیلا وہ سمیٹنے لگی۔ آغا جی کھانا کھا کر عشاء کی نماز اور تراویح کے لیے دوبارہ مسجد چلے گئے۔ وہ ابھی سحری کے لیے آٹا گوندنے بیٹھی تھی کہ نوری کی اماں آ گئیں۔ کیا ہوا حالہ؟ ان کو افتاؤ خزاں دیکھا تو گھبرا کر پوچھا۔ ماں کہاں ہے تمہاری؟ انہوں نے اس کا سوال انداز کر کے پوچھا۔ وہ اندر کمرے میں ہے، لیکن بتائیں نا، خیریت تو ہے؟ وہ ان کے ساتھ اندر کمرے کی طرف آتے ہوئے بولی۔ ہاں ٹھیک ہے سب، نوری کی منگنی ہو رہی ہے، اس کا بلاوا دینے آئی ہوں۔ ہائے، نوری کی منگنی؟ وہ بے ساختہ چلائی۔ کس کے ساتھ؟ اس نے خوشگوار حیرت سے پوچھا۔ اس کے چچا کا بیٹا ہے نا، فیصل، دبئی ہوتا ہے، چھٹیوں پر آنے والا ہے، عید تک اس کے آنے کا شادی کا ارادہ ہے۔ سچ پوچھوں تو میں راضی ہو ہی نہیں تھی، ایک ہی دی ہے، میری اس کو بھی اتنی دور بھیج دوں، لیکن خاندان کے لوگوں نے زور ڈالا تو ماننا ہی پڑا۔ اب قسمت رب کے حوالے ہے کہ وہ اس کی قسمت اچھی کرے۔ وہ اسے بتا کر کمرے میں داخل ہوئی تاکہ بی بی جان کو تفصیل سے آگاہ کر سکے۔ وہ بھی ان کے ساتھ اندر داخل ہوئی۔ بی بی جان گرم جوشی سے نوری کی ماں کے استقبال میں بڑھ رہی تھی۔ بی بی جان میں تھوڑی دیر کے لیے نوری کی طرف چلی جاؤں؟ اماں کے کچھ کہنے سے پہلے اس نے اجازت طلب کی۔ اس وقت کیوں؟ ابھی شام میں تو آئی تھی، وہاں سے انہوں نے گھورا۔ جانے دے سکینہ، ادھر نیرو بھی اس کی راہ تک رہی ہے، اس نے کہا اسے ساتھ ہی لے کر آؤں گی، لیکن خیر اماں نے بھی سفارش کی تو وہ اجازت طلب نظروں سے انہیں دیکھنے لگی۔ اچھا ٹھیک ہے، جلدی آنا، انہوں نے تاکید کی تو وہ الٹے قدموں سے بھاگی۔ تیزی سے جانے کی دھن میں وہ گھر کی اکھڑی ہوئی چوکھٹ نظر انداز کر کے اس نے ٹھوکر کھا کر گر کے ایک لمحہ تو آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا تھا۔ کیا مسئلہ ہے؟ ایسی کیا ایمرجنسی ہے جو یوں آنکھیں بند کر کے دوڑ رہی تھی؟ آنکھیں کھولنے پر اسے عبداللہ کی آواز سنائی دی۔ اس نے آنکھیں کھولی تو عبداللہ اس پر جھکا تشویش سے اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ کہیں لگی تو نہیں؟ عبداللہ نے پوچھا۔ نہیں ٹھیک ہوں، اس نے چہرے پر مسکراہٹ سجاتے ہوئے کہا۔ حالانکہ کرنے کے باعث ہتھیلیاں ٹل سی گئی تھیں اور ان میں جلن ہو رہی تھی۔ عبداللہ کے سامنے گرنے کی وجہ سے شرمندگی کا احساس بھی تھا۔ یہ میرے گھر کی تحلیل ہے، کم از کم تمہیں یہاں ٹھوکر نہیں کھانی چاہیے تھی۔ اس کے انداز میں تنبیہ تھی، بمعنی بختاور سمجھ نہ پائی۔ کیا خبر اسی تحلیل پر ٹھوکر کھانا میرا مقدر ہو؟ وہ بھی اس کے انداز میں ہنس کر بول پڑی۔ نہیں، یہ دہلیز تمہیں گرانے کے لیے نہیں، سنبھالنے کے لیے ہے، وہ بہت محبت سے اس کا چہرہ دیکھتے ہوئے بولا۔ بختاور نے سٹپٹا کر نظریں موڑیں۔ بتایا نہیں، اتنی باغی کیوں جا رہی تھی؟ عبداللہ نے اسے بازو سے پکڑ کر اٹھاتے ہوئے پوچھا۔ ہونٹوں پر مسکراہٹ تھی جسے چھپانے کی اس نے چندہ کوشش نہ کی۔ نوری کے پاس جا رہی تھی۔ وہ اس کے مسکرانے پر چڑ سی گئی، اس لیے قدرے روکھے انداز میں جواب دیا۔ آرام سے بھی جایا جا سکتا تھا، نوری کہیں باغی جا رہی تھی کیا؟ وہ اس کے انداز پر کھل کر مسکرائی اور زمین پر پڑے شاپرز اٹھانے لگا جن میں مٹھائی کے ڈبے تھے۔ بختاور کو گرتے دیکھ کر ہاتھ میں پکڑے شاپرز وہیں پھینک کر وہ تیزی سے اس کی طرف لپکا تھا۔ آپ کو مبارک ہو نوری کی منگنی کی۔ وہ اس ذکر سے شرمندہ ہو رہی تھی، اس لیے بات تلنے کو بولی۔ وہ سمجھ کر مسکرائے۔ شکریہ، لیکن کیا ہی بہتر ہوتا جو تم مجھے میری منگنی کی مبارکباد بھی دے رہی ہوتی، وہ شرارت سے بولا۔ ایک لمحہ کو بختاور کا رنگ سرخ ہوا، وہ بہت محظوظ انداز میں اسے دیکھ رہا تھا۔ کیوں نہیں، اچھی خالہ سے بات کرتی ہوں۔
اتنی تو لڑکیاں ہیں آپ کے خاندان میں، ابھی چٹ منگنی اور پٹ بیاہ ہو سکتا ہے، پھر ڈبل مبارکباد ہوں گی۔ وار حادثہ کرا رہا تھا لیکن عبداللہ کھلکھلا کر ہنس پڑا۔ چٹ منگنی پٹ بیاہ، اس نے زیر لب دہرایا۔ میں سمجھا تھا مجھے ہی چلتی ہے لیکن تم تو اوہو۔ یہ ٹھہرو، بات تو سنو۔ بختاور اس کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی دوڑ لگا رہی تھی۔ وہ سرشار انداز میں مسکرایا۔ تھوڑی دیر پہلے کی تھکن، وہ کوفت کا نام، وہ نشان تک نہ تھا۔ وہ اندر آیا تو بختاور نوری کو گلے لگائے کھلکھلا رہی تھی۔ ہائے نوری، میسنی، یہ ٹھیک لفظ ہے تیرے لیے۔ کتنا بن رہی تھی میرے سامنے اور اب چپ چاپ منگنی کرا لی۔ جواب پر نوری نے چپنی سی مسکراہٹ کے ساتھ اسے گھورا۔ اب ایسے کیا دیکھ رہی ہے؟ کبھی ذکر نہیں کیا تو نے شاہ فیصل کا؟ دیکھنے میں کیسا ہے؟ میرا تو تجسس کے مارے برا حال ہے، وہ ہنستے ہوئے کہہ رہی تھی۔ برا جیسا ہے بالکل۔ اب تو ہی بتا، خوبصورت ہے کہ بدصورت؟ اس کی بار نوری نے اسے چھیڑا۔ اوہو، یہ کہنا چاہتی ہوں کہ خوبصورت منڈا ہے، وہ کھلکھلائی اور نوری بھی اس کے انداز پر ہنس پڑی۔ برا کوئی کام تھا؟ نوری کی نظر عبداللہ پر پڑی تو پوچھا کہ بختاور کی چلتی زبان کو بریک لگا دے، اور واقعی ایسا ہی ہوا۔ یہ مٹھائی منگوائی تھی اماں نے، وہ شاید گھر پر نہیں ہے۔ وہ ڈبے قریبی میز پر رکھ کر پلٹ گیا۔ ہائے میرے ربا، سن ہی نہ لیا ہو؟ بختاور کو فکر نے گھیرا۔ کیا ہوا جو سن لیا ہو؟ خوش ہو جائے گا کہ اتنی اچھی رائے ہے تیری اس کے بارے میں۔ صرف میری رائے کیوں، تیری رائے بھی شاہ فیصل کے بارے میں سن لی ہوگی، اس نے جتایا۔ نوری بھی ہنس پڑی۔ خالہ بتا رہی تھی عید تک شادی کرنے کا ارادہ ہے؟ یہ تو مجھے نہیں پتا، لیکن عید کے بعد منصور کی شادی ہے، اس کے بعد کی تاریخ رکھیں گے، نوری نے بتایا۔ تو ہوش ہے نا؟ بختاور نوری کے ہاتھ کو اپنے دونوں ہاتھوں میں جکڑ کر بولا۔ پتہ نہیں، شاید ہاں، لیکن اتنا دور جانے کا خیال سے ڈر لگتا ہے، نوری نے اسے الجھے انداز میں جواب دیا۔ بختاور، اچھا ہوا تو آ گئی، ماسی کہہ رہی ہیں نوری کو تیار کر کے لے آؤ، چاچی جی انگوٹھی پہنانا چاہیں گی۔ کل سمندر داخل ہوئی تو وہ اس کے ساتھ متوجہ ہو گئی تھی۔ بی بی جان، 27ویں رمضان کو نوری کا نکاح ہے، مجھے اس کے لیے جوڑا لے دینا۔ اس نے بی بی جان کا موڈ خوشگوار دیکھا تو فرمائش کی۔ عید کے لیے بنوایا ہے نا؟ وہی ناگاہ پر بھی پہن لینا۔ بی بی جان نے فرمائش فوراً رد کر دی۔ لیکن بی بی جان، وہ کچھ کہنا چاہتی تھی، لیکن بی بی جان نے ہاتھ اٹھا کر اسے روک دیا۔ بس، بہت فضول خرچی ہوتی جا رہی ہے، پتہ بھی ہے ممانعت اسلام میں، انہوں نے بات ختم کرتے ہوئے کہا۔ اچھا، نیا نہ لے کر دیں، وہ جو بکسے میں رکھے ہوئے ہیں ان میں سے ایک دے دیں۔ بختاور ایک مرتبہ پھر فرمائش کی، لیکن بی بی جان کو غصہ آ گیا۔ کیا جہیز میں سے نکال لوں؟ تو کیا ہوا بی بی جان، وہ بھی تو میرے ہیں، ایک مرتبہ پہن کر وہیں رکھ دوں گی۔ اس نے تجویز پیش کی جو بی بی جان کو پسند نہ آئی، اور اس کو باتیں سنائیں کہ اس نے آئندہ کوئی بھی فرمائش کرنے سے توبہ کی۔ نکاح والے دن جب وہ نیلے ستاروں والے سوٹ میں نوری کے پاس بیٹھی تھی تو عبداللہ کا دل اسے دیکھ کر بے ایمان ہو گیا، اسے قریب سے دیکھنے اور سراہنے کی ضد کرنے لگا۔ وہ 5 بار اندر آیا لیکن وہ اسے اکیلی دکھائی نہ دی، اس لیے دل محسوس کر کے رہ گیا۔ وہ خود پر ہار پر پڑنے والی عبداللہ کی نظروں سے باخبر تھی، لیکن بے نیازی بنی اس کی جھنجھلاہٹ میں اضافہ کرنے لگی۔ کیا بات ہے برا، کوئی کام ہے؟ زہرا نے اسے بے چینی سے اندر باہر ہوتے ہوئے دیکھا تو آخر پوچھ ہی لیا۔ نہیں، کوئی بات نہیں ہے، اس نے کہا اور باہر نکل گیا۔ نوری یہ دیکھ کر مسکرائی اور بختاور کو کوہنی ماری۔ جا سن لے کیا کہنا چاہتا ہے، وہ سرگوشی میں بولی، لیکن بختاور نے گھور کر اسے دیکھا۔ چپ کر کے بیٹھ، زیادہ نہ بول۔ کیوں نہ بولوں؟ میرا دل نہیں دکھے گا کہ میرا بھائی بے چین ہے، نوری نے پھر کہا تو وہ اٹھ کر اس سے دور ہو کر بیٹھ گئی۔ تیرے ساتھ لگی رہی تو یوں ہی فضول باتیں کر کر کے میرا دماغ خراب کرتی رہے گی، اور تو جو سچ بن کر میرے بھائی کا دماغ خراب کرتی ہے وہ، نوری نے سراسر الزام لگایا۔ وہ بھڑکی لیکن ماحول دیکھ کر خاموش ہو گئی۔ بہرحال آج نوری کا نکاح تھا، آج وہ اس سے ہمیشہ کی طرح نہیں جھگڑ سکتی تھی۔ مہمانوں کو جانے دے، پھر میں تجھے تیری اس بات کا جواب دوں گی، بختاور نے دمکائی اور نوری مسکرا دی۔ عید مبارک۔ دروازہ کھولتے ہی اسے عبداللہ کی صورت دکھائی دی۔ وہ جھجک کر پیچھے ہٹی۔ آج عید کا دن تھا، آقا جی اور رحیم کریم عید کی نماز ادا کرنے گئے تھے۔ دروازے پر دستک ہوئی تو اس نے یہ سوچ کر دروازہ کھولا کہ رحیم اور کریم ہوں گے، کیونکہ ان کے علاوہ تو اتنی صبح صبح کوئی نہیں آ سکتا تھا۔ آقا جی تو دوپہر تک ہی آتے، لیکن اب دروازے پر عبداللہ کو دیکھ کر اس کے حواس گم ہو گئے تھے۔ جواب تو دے دو تاکہ میری بھی عید مبارک ہو جائے، اسے سٹپٹائے انداز میں گھورتے پایا تو عبداللہ دوبارہ بولا۔ صبح صبح تمہاری صورت دیکھنے کے لیے نماز پڑھتے ہی مسجد سے رفو چکر ہوا ہوں۔ سب لوگ مسجد میں عید مل رہی ہے لیکن میں یہاں تمہیں عید مبارک کہنے آیا ہوں۔ ظالم لڑکی کا مسئلہ، میری ہمت کی داد دے ہی دو، بی بی جان کی موجودگی میں تمہیں عید ملنے آیا ہوں، وہ کہہ رہا تھا اور بختاور کا ڈر کے مارے برا حال تھا۔ بختاور کون ہے؟ دروازے پر پیچھے سے بی بی جان کی آواز سنائی دی۔ اب جاؤ یہاں سے، بختاور نے عبداللہ سے کہا۔ نہیں، پہلے عید مبارک ہو، اس نے شرط باندھی۔ عید مبارک، بس اب جائیں، وہ جلدی سے جان چھڑانے والے انداز میں بولی۔ بختاور کون ہے باہر؟ بی بی جان نے ایک مرتبہ پھر پوچھا۔ بی بی جان، فاروق ہے، رحیم کا پوچھنے آیا ہے، اس نے بہانہ بناتے ہوئے کہا۔ جائیں آپ۔ نہیں، پہلے وعدہ کرو آج کر آؤ گے، عبداللہ نے دوسری شرط رکھی۔ نہیں، آج نہیں آ سکتی۔ نہیں، آج ہی۔
وہی نیلا سوٹ پہن کر آنا، میں انتظار کروں گا، اس نے کہا اور اپنے گھر کی طرف مڑ گیا۔ بختاور کی جان میں جان آئی۔ نماز پڑھنے نہیں گیا فاروق؟ وہ اندر آئی تو بی بی جان نے پوچھا۔ پتہ نہیں، شاید اسی لیے رحیم کو ڈھونڈ رہا ہو تاکہ دونوں دوست اکٹھے جائیں۔ وہ اطمینان سے کہنے کی کوشش کر رہی تھی تاکہ لرزتے ہاتھ بی بی جان کو دکھائی نہ دے۔ بی بی جان نے زیادہ جرح نہ کی اور اس سے شیر خورما کے بارے میں ہدایات دینے لگی۔ اس نے بھی سکھ کا سانس لیا، کیونکہ اگر بی بی جان کو بنک بھی پڑ جاتی کہ باہر فاروق نہیں عبداللہ ہے تو اسے جان سے ہی مار دیتی۔ خالہ کا خط آیا تھا۔ شہر سے اتنے عرصے بعد بہن کی خبر پا کر بی بی جان مارے خوشی کے کھلی جا رہی تھی، اور بہن بھی وہ جس سے وہ دوہرا رشتہ تھا۔ انور کا شہر میں پکی نوکری مل گئی تھی، اب وہ اس کے ماتھے پر صحرا سے جانا چاہتی تھی، اس لیے بہن سے اپنی امانت مانگنے آ رہی تھی۔ بی بی جان مارے خوشی کے بھولے نہیں سما رہی تھی۔ جب سے نوری کی منگنی ہوئی تھی وہ بھی بختاور کے لیے پریشان تھی۔ بہن سے گلا تھا کہ منگنی کر کے بھول ہی گئی ہوں، لیکن اب ان کے خط نے ثابت کر دیا تھا کہ وہ کچھ نہیں بھولی ہیں۔ بختاور جو اتنے عرصے سے کبوتر کی طرح آنکھیں بند کیے اپنے خوابوں میں مگن تھی، چونک اٹھی۔ اب کیا ہوگا کا سوال اسے پریشان کرنے لگا۔ وہ کیسے انور سے شادی کر سکتی تھی جبکہ وہ عبداللہ سے محبت کرتی تھی؟ کیا وہ عبداللہ کو بھول سکتی تھی؟ کبھی نہیں۔ وہ جانتی تھی کہ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا کہ وہ عبداللہ کو چھوڑ دے، اسے بھول جائے۔ یہ اس کے لیے بہت مشکل تھا، یہ اس کے لیے ناممکن تھا۔ اسے کئی گنا آسان اپنے سانسوں کی دوڑ توڑ دینا تھا۔ اس زندگی سے بہتر موت تھی جو عبداللہ کے بغیر اسے گزارنی پڑے۔ پریشانی کی حالت میں اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ اوپر سے عبداللہ اور اس کے گھر والے اس کی ماموں کی بیٹی منصورہ کی شادی میں شہر گئے ہوئے تھے۔ وہ غصے سے پیچ و تاب کھا رہی تھی۔ منصورہ کی شادی بھی انہی دنوں ہونی تھی یا حالہ کو بھی یہی دن ملے تھے آنے کے لیے؟ کیا پتہ جو انور کو بھی نوکری نہ ملتی، تھوڑے دن اور ٹھہر جاتا۔ کاش حالہ نے اسے بچپن سے انور کے لیے نہ مانگا ہوتا، یہ تصور ہی اس کے لیے سہان روح تھا۔ وہ بے چینی سے کبھی اندر کبھی باہر آ جا رہی تھی۔ بے چینی تو بی بی جان کو بھی تھی، لیکن دونوں کی بتابیوں میں فرق تھا۔ بی بی جان نے جوابی ٹیلی گرام روانہ کر دیا جس میں ان کی آمد پر خوشی کا اظہار کیا گیا تھا۔ بی بی جان ٹرنک اور بکسے کھولے بیٹھی تھی جس میں بختاور کا جہیز جو نہ جانے کب سے جمع کر رہی تھی باہر نکال رہی تھی تاکہ جن کپڑوں کو سلوانا ہو سلوا لے، جو کمی بیشی ہو اسے پورا کر لیں۔ آج کل ان کے ہونٹ مسکراتے لیکن آنکھیں جل مل رہتی۔ شاید ہر ماں بیٹی کی شادی پر اتنے ہی جوش و خروش کا مظاہرہ کرتی ہے جتنا وہ کر رہی تھی۔ وہ بی بی جان جنہوں نے ساری زندگی اسے کڑی نظروں کے حصار میں رکھا، اب بار بار گلے لگاتی۔ اسے ان کی یہ تبدیلی بہت بھلی معلوم ہو رہی تھی، لیکن وہ عبداللہ کے علاوہ کسی اور کی ہو جائے یہ اس کے لیے قابل برداشت تھا۔ حالانکہ آنے میں 2 دن رہ گئے تھے اور وہ بری طرح گھبرائی ہوئی تھی۔ عبداللہ پر بھی غصہ آ رہا تھا کہ اب تو شادی ختم ہو گئی ہوگی، اب کیوں نہیں آ رہا؟ اگر اسے دیر ہو گئی تو دونوں کہیں کے نہیں رہیں گے۔ اور پھر وہ آ گیا۔ اس نے دروازے سے رحیم کو آواز دینے کے لیے باہر جھانکا تو اسے عبداللہ اپنے گھر کا دروازہ کھول کر اندر جاتا ہوا دکھائی دیا تھا۔ اور جانے کیا ہوا کہ اسے سارے احتیاط دھری دھری رہ گئی۔ اسے احساس ہی نہ رہا کہ بی بی جان صحن میں کھڑی اس کی طرف متوجہ تھی۔ اس نے نہ پیروں میں جوتی کا دھیان کیا اور نہ ہی سر پر دوپٹے کا۔ وہ تیزی سے باہر نکلی۔ بی بی جان نے حیرت سے اس کی یہ حرکت دیکھی۔ ان کی سمجھ میں اتنا آیا کہ باہر بختاور نے کوئی ایسی چیز دیکھی ہے جسے اسے یوں بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ انہیں باہر جا گئی نے بختاور نوری کے گھر میں داخل ہوتی نظر آئی۔ یا اللہ ہے، جانے کیا ہوا ہے۔ وہ دہلتی ہوئی واپس آئی اور رسی پر ٹنگی چادر اٹھائی۔ نوری کے گھر والوں کی خیریت کی دعا مانگتے ہوئے چادر اوڑھی دروازے کو بند کر کے نوری کے گھر کی طرف چل دی تھی۔ اندر داخل ہونے پر انہوں نے جو منظر دیکھا ان پر قیامت ٹوٹ پڑی۔ دہلیز نے ان کے قدم جکڑ لیے۔ بختاور ماسٹر عبداللہ کے ساتھ صحن میں کھڑی تھی۔ اس کی پشت دروازے کی طرف تھی۔ عبداللہ کے دونوں ہاتھ اس کے کندھے پر تھے جبکہ وہ عبداللہ کا گریبان پکڑے روتی جا رہی تھی اور چلا رہی تھی، کیوں گئے تم مجھے چھوڑ کر؟ بتاؤ کیوں گئے؟ اب بھی نہ آتے تو کیوں آ گئے تم؟ جب وہ انور مجھے بیاہ کر لے جاتا تب آتے نا۔ جب تم مجھے اپنا ہی نہیں سکتے تھے تو کیوں لائے مجھے اس حد تک؟ بتاؤ کیوں لائے؟ اب مجھے بتاؤ میں کیا کروں؟ کس طرح بیٹھ جاؤں اس کی ڈولی میں؟ کیا کہوں اپنے ماں باپ سے جو میری شادی کی خوشیاں منا رہے ہیں؟ کیا کہوں میں بی بی جان سے؟ وہ نڈال سی ہو رہی تھی اور عبداللہ اسے سنبھالنے کی کوشش میں ہلکان۔ بختاور بات سنو میری، بختاور میری جان۔ وہ اس کا چہرہ اپنی ہتھیلی کے کٹوروں میں پکڑے کہہ رہا تھا۔ آ کیا ہونا میں اب؟ میں بات کروں گا آغا جی سے، بی بی جان سے۔ تم رو مت، کل اماں آ جائیں گی، وہ مجھے کبھی انکار نہیں کریں گی، میری بات کا یقین کرو۔ وہ بہت پیار سے اپنائیت سے اسے دھیرے دھیرے سمجھا رہا تھا، منا رہا تھا، اس کے آنسو پونچھ رہا تھا۔ کیوں نہیں کریں گے انکار؟ تم میں کون سے سرحاب جڑے ہیں جو وہ شادی سے کچھ دن پہلے تمہیں قبول کر لیں گے؟ تم نے پہلے کیوں نہیں سوچا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے؟ میں کیسے رہوں گی تمہارے بغیر؟ میں نہیں رہ سکتی، میں مر جاؤں گی، وہ روتے روتے بے ربط انداز میں کہہ رہی تھی۔ اتنے دنوں کی ٹینشن اس پر نکال رہی تھی۔ عبداللہ جانتا تھا کہ وہ کس مشکل سے گزر رہی ہے۔
اس لیے خاموشی سے سن رہا تھا، اسے منا رہا تھا، بہلا رہا تھا۔ دیکھو میں آج ہی تمہارے گھر آؤں گا، پلیز آپ چپ ہو جاؤ، مجھے تمہارے رونے سے تکلیف ہو رہی ہے، تم فکر مت کرو، میں ہر صورت انہیں ملا لوں گا، آغا جی کے پیر پکڑ لوں گا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ اچانک اس کی نظر دروازے میں کھڑی بی بی جان کی طرف پڑی۔ وہ سکتے میں آ گیا، اس کے چہرے نے اتنی تیزی سے رنگ بدلا کہ بختاور بھی الجھ گئی۔ اس نے ہاتھ بختاور کے کندھوں پر سے ہٹائے اور 2 قدم پیچھے ہو گیا۔ بختاور خود ہی الجھ کر مڑی، دروازے کی طرف دیکھا تو اس کے پیروں کے نیچے سے زمین کھسک گئی۔ وہ لڑکھڑا کر گرنے کو تھی۔ عبداللہ نے بے اختیاری سے سنبھالنے کو ہاتھ بڑھایا، لیکن اس کو پکڑنے سے پہلے ہی وہ واپس کھینچ لیا۔ وہ دب سے زمین پر بیٹھ گئے۔ بی بی جان کی آنکھوں میں بے یقینی کی کیفیت آسانی سے پڑھی جا سکتی تھی۔ وہ ابھی تک اپنے اعتبار پر حیران تھی، اس اعتبار پر جو انہوں نے اپنی بیٹی پر تھا۔ انہیں حیرت تھی کہ ان کی بیٹی جانے کب سے ان کی آنکھوں میں دودھ جھونک رہی تھی اور بے خبر تھی۔ انہیں حیرت تھی کہ اب بھی جو کچھ انہوں نے دیکھا اگر وہ خواب تھا تو ان کی نیند ٹوٹی کیوں نہیں۔ بختاور کیسے ان کا مان، ان کا غرور رون چکی ہے۔ ان کی نظروں میں بار بار وہ منظر زندہ ہوتا رہا۔ عبداللہ بختاور کا بہلا رہا ہے، منا رہا ہے، اس کے آنسو پوچھ رہا ہے، اسے اپنی محبت کا یقین دلا رہا ہے۔ بی بی جان، آخر عبداللہ ہمت کر کے آگے بڑھا۔ آپ غلط سمجھ رہی ہیں، یہ بس۔ اس نے کچھ کہنا چاہا لیکن بی بی جان نے ہاتھ اٹھا کر اسے روک دیا۔ کب سے چل رہا ہے یہ سب؟ انہوں نے گھٹنوں پر سر ٹکائے، بازو سے چہرہ چھپائے، بختاور کو دیکھتے ہوئے نہایت سرد لہجے میں پوچھا۔ عبداللہ کا سر جھکا تھا لیکن وہ شرمندہ نہ تھا، اس کے جذبے بسادت تھے، ان کے افشا ہونے پر وہ خوفزدہ نہ تھا۔ ہم ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، ہم یہ بات آپ کو بتانا چاہتے تھے، لیکن اس نے ایک مرتبہ پھر ادھوری چھوڑ دی۔ بی بی جان تیزی سے بختاور کی طرف بڑھی تھی، اس کا ایک بازو پکڑا اور کھینچتی ہوئی باہر لے جانے لگی۔ وہ کاٹھ کی گڑیا کی مانند بے جان جسم کے ساتھ کھینچی جا رہی تھی۔ بی بی جان، عبداللہ راستے میں آیا، پلیز اگر یہ غلطی ہے تو چھوٹا سمجھ کر، نادان سمجھ کر معاف کر دیں، لیکن اللہ کے لیے کوئی ایسا فیصلہ مت کیجیے گا کہ دونوں خاندانوں کا مقدر صرف پچھتاوا رہ جائے۔ وہ عاجزی سے کہہ رہا تھا، مجھے تم سے کوئی شکایت نہیں ہے کیونکہ قصور تمہارا نہیں ہے، قصور تو میرا ہے جو میں نے اپنی اولاد پر اتنا اعتبار کیا۔ تم اس سے ملنے نہیں آئے، میں نے اسے تمہاری دہلیز پار کی ہے۔ قصور میرے خون کا ہے جو نہ جانے کیسے گندا نکل آیا۔ تم راستے سے ہٹ جاؤ ماسٹر، یہ معافی کے قابل نہیں ہے۔ اس نے اپنے باپ کی پگڑی کو پورے پنڈ میں رولنے کی کوشش کی ہے، اسے اس کے جرم کی سزا ملے گی۔ اس کے بھائیوں کے سر فخر سے اٹھنے کے لیے ہیں، وہ ذلت و شرمندگی سے نہیں جھک سکتے۔ تم اگر بھٹکے ہو تو یہ بڑی بات نہیں ہے کیونکہ تمہارے نام کے ساتھ کسی کا نام نہیں جڑا، لیکن اس کے قدم کیوں لڑکھڑائے؟ لڑکیوں پر اب بڑی ذمہ داریاں ہوتی ہیں، انہیں اپنے خاندان اور اپنی آئندہ نسلوں کی عزتوں کا بوجھ اٹھانا ہوتا ہے۔ جو ان ذمہ داریوں کو پورا نہیں کر پاتی، ان کا مقدر ذلت اور پستی ہوتی ہے۔ اس نے یہ سزا اپنے مقدر میں خود لکھی ہے۔ ہو سکتا ہے مائیں کمزور ہوتی ہوں لیکن عورت کمزور نہیں ہوتی، میں اپنے خاندان کی عزت کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہوں، اور تمہیں دیکھو گے کہ ہمیشہ اس کے خاندان کا نام عزت سے ہی لیا جائے گا۔ عبداللہ سن ہوتے دماغ کے ساتھ ان کی باتیں سن رہا تھا۔ آپ کیا کرنا چاہتی ہیں؟ عجیب سے خوف سے اسے جکڑ لیا۔ وہ چاہنے کے باوجود اپنی آواز کو لڑکھڑانے سے نہ روک سکا۔ عزتوں کی حفاظت یوں ہی نہیں ہوتی، اس کے لیے بہت قربانیاں دینی پڑتی ہیں۔ وہ بختاور کے نڈال وجود کی کھینچتی ہوئی باہر لے گئی۔ عبداللہ نے ان کے پیچھے جانا چاہا لیکن جانے کیا ہوا، اسے اپنے جسم میں سے جان نکلتی محسوس ہوئی اور وہیں کھڑا رہ گیا۔ اگلے دن نوری اماں اور ابا آئے تو انہوں نے دیکھا کہ آغا جان کے گھر کے سامنے چارپائیاں بچھی ہوئی ہیں، ان پر بیٹھے ہوئے لوگ صدمے سے نڈال آغا جی کو تسلیاں دے رہے تھے۔ جوان اور اکلوتی بیٹی کی موت کا صدمہ ان کے لیے کڑا تھا۔ انہوں نے زندگی میں بہت تکلیفیں سہی تھیں، بہت دکھ اٹھائے تھے، لیکن انہیں لگتا تھا کہ یہ دکھ ان کی جان لے کر چھوڑے گا۔ صبح تو اسے چھوڑ کر گئے تھے زندہ سلامت، اور چند گھنٹوں بعد انہیں یہ کیسی خبر ملی۔ ساری زندگی بختاور نے اسی آنگن میں کھیلتے گزاری تھی، اس سے یہ غلطی کیوں کر ہوگی کہ وہ کیسے گر پڑی اس کنویں میں۔ کنواں اتنا گہرا تو نہ تھا کہ وہ نکل نہ سکتی تھی، اگر وہ کوشش کرتی تو شاید نکل آتی۔ یہ ہمیشہ تو اس کی صفائی کرتی تھی، خود ہی نکل آتی تھی مگر بغیر کسی کی مدد کے۔ پھر وہ اس پانی میں کیسے ڈوب گئی؟ یہ شاید موت نے مہلت دی ہی نہ تھی۔ ابھی تو اس کے ہاتھوں پر مہندی سجنی تھی، اسے دلہن بن کر اس کے گھر سے رخصت ہونا تھا، اس کی تو ڈولی اٹھنی تھی۔ وہ جنازہ کیوں اٹھنے لگا؟ خالہ جنہوں نے شگن کی چیزیں لے کر 2 دن بعد آنا تھا، وہ 2 دن پہلے ہی پچھاڑے کھاتی ہوئی آ پہنچی، ان کے بیٹے کا گھر بسنے سے پہلے ہی اجڑ گیا تھا۔ نوری گھر جانے کے بجائے سیدھی ادھر بھاگی آئی۔ وہ کیسے یقین کر سکتی تھی کہ یہ بختاور جسے 15 دن پہلے ہنستا کھیلتا چھوڑ کر گئی تھی، مر گئی ہے۔ وہ اس کی سفید کفن میں لپٹی منموہنی صورت دیکھ کر چلانے لگی، دھاڑیں مار مار کر رونے لگی۔ گاؤں کی سب عورتیں جمع تھیں، یہ سب رو رہی تھیں، اس کے گھرانے کے دکھ پر غمگین تھیں۔ نوری چلا رہی تھی، بختاور کی بے جان جسم کو جھنجھوڑ رہی تھی، اس کے کفن کے اوپر پڑا بنارسی دوپٹہ اس کا دل چیر رہا تھا۔
बहतावर उठना, देख मैं आ गई हूँ, अब तंग नहीं करेगी। उठना बहतावर, अब कौन मुझे तंग करेगा, कौन सताएगा मुझे, अब मैं किससे खफा होंगी। बहतावर, अल्लाह के वास्ते ना कर ऐसा। वो रो रही थी, इसके आगे हाथ जोड़ रही थी। औरतें इसको संभालने की कोशिश में हलकान हो रही थी। फिर यकदम इसे जैसे कुछ याद आया। वो उठी और भागते हुए बाहर निकल आई। इस पर एक ही धुन सफार थी। वो तेजी से दरवाज़ा खोलकर अपने घर में दाखिल हुई तो इधर उधर देखे बगैर ट्रंक की तरफ बढ़ी। ढक्कन उठाकर सारे कपड़े इधर उधर देखने लगी, लेकिन इसकी मतलूबा शय वहाँ न थी। ट्रंक को छोड़कर इसने छोटा संदूक खोला और इधर उधर हाथ मारने लगी। चंद मिनटों में इसे वो चीज़ मिल गई जिसकी इसे तलाश थी। वो एक फरोजी दुपट्टा था जिसकी कढ़ाई अभी मुकम्मल ना हुई थी। वो मंसूर की शादी में जाने से पहले इसे यूं ही लपेट कर गई थी। सोचा आकर मुकम्मल कर लेगी। इसने दुपट्टा उठाया और बाहर निकल आई। नज़र बेसुध बड़े भाई पर पड़ी, लेकिन नज़रअंदाज करके बहतावर के घर आ गई। बहतावर, देख देख, इसे तूने पहनना था, क्या इसके पूरा होने का इंतज़ार भी नहीं कर सकती। वो इसे दुपट्टा दिखा रही थी जिसकी आंखें हमेशा के लिए बंद हो चुकी थीं। देख, ये और कर तो देख, तू कैसी लगती है। इसने बनारसी दुपट्टे के ऊपर फिरोजी दुपट्टा डाल कर फिर चिल्ला चिल्ला कर रोने लगी। औरतों को बीबी जान की फिक्र थी जो अब तक बिल्कुल खामोश थी। इकलौती बेटी की जवान मौत, इनके मुंह पे एक लफ्ज़ ना निकला था। औरतें इन्हें रुलाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो हनकोस सकते की कैफियत में थी। बड़ी नेक लड़की थी, जाने किसकी नज़र खा गई। एक औरत बहतावर का कफन में लिपटा हुआ चेहरा देख कर तासुफ से बोली, बीबी जान की तरबियत है कि सारी ज़िंदगी संवरी हुई है। दूसरी ने राय दी, सूरत देखो, हाथ लगाने से डर लगता है, देखते ही देखते खाक हो जाएगी। कैसी तीसरी औरत ने भी गुफ्तगू में हिस्सा लिया। बंदा क्या और इसकी औकात क्या, कितनी इज्जत करने वाली मासूम सी थी। अब तो जब भी आती थी जल्दी से मीठी लस्सी बना लेती थी। हाला, मुझे पता है तू चाय नहीं पीती। एक औरत ने यादों की पटारी खंगाली। फरिश्तों सी यादात थी। रब जाने नेक लोग इतनी जल्दी क्यों चले जाते हैं। इतनी शरीफ और शर्म व हया वाली दूसरी कौन होगी। औरतें आपस में बातें कर रही थी। बीबी जान जो बहतावर के सराहने खामोशी से बैठी थी, लड़क कर ज़मीन पर गिर गई और अगले दिन पूरे गांव में ये बात गर्दिश कर रही थी कि मौलवी अब्दुल रऊफ की बेटी अपने ही घर के कुएं में गिरने से मर गई। माँ जवान बेटे के सदमा सह ना सकी। उन्होंने इस सदमे को दिल से जाने ना दिया और इसको दिल पर ले लिया और एक ही घर से बेटी के साथ साथ माँ का जनाजा भी निकला। कोई आँख ऐसी ना थी जो अश्कबार ना हो, कोई दिल ऐसा ना था जो मौलवी साहब के गम पर रोया ना हो। इसलिए के अलावा एक खबर थी जो लोगों की गुफ्तगू का मौजू था। मास्टर अब्दुल्ला घर वालों से पहले शहर से वापस आ गया था। अकेले घर में रहने की वजह से इस पर साया हो गया था। 4 दिन की बेहोशी के बाद होश आया तो अजब बहकी बातें करने लगा। इसके माँ बाप इसे पीरों फ़कीरों के पास ले जा रहे थे, दम मदरूद करवा रहे थे, लेकिन कोई असर होता नज़र नहीं आता था। डॉक्टरों का ख्याल था कि किसी शदीद सदमे ने इसका ज़हनी तवाज़ुन बिगाड़ दिया है। यही बात इनके लिए नाकाबिले कबूल थी। इसे ऐसा कौन सा सदमा हो सकता है, वो किस बात का इस हद तक गम ले सकता है। कोई जानता था तो सिवाय नूरी के। वो भीगी पलकों के साथ अपने लाडले भाई और गांव के काबिले फ़ख्र सपूत को देख रही थी।